Hello, assalamu alaikum, good evening, welcome to Rangan Bhari Sham with me Kiran Mir. कहिड़ा हाल आहिनि तव्हांजा? ठीकु आहियो? ख़ैर ख़ैरियत सां आहियो? आई होप त तव्हां जेको आहे वीकेंड सुठो सेलिब्रेट कयो हूंदो, सुठो गुज़रियो हूंदो तव्हांजो वीकेंड। ऐं हाणे त इनशाला उमेद आहे अल्लाह जे हुकुम सां इनशाला जेको सफ़र जेको इंसाननि जो जेको गुज़री रहियो आहे बसिस में जीअं ट्रैवल करे रहिया आहिनि त इनशाला उहो बि सुठो सफ़र गुज़रंदो, बहितरीनु सफ़र गुज़रंदो। छो त अॼु पीपल्स बस सर्विस जो इफ़्तिताह थी चुको आहे बाक़ाइदगी सां ऐं माशाअल्लाह सां 240 बसिस कराची पहुतियूं ऐं उहे अॼु खां हलणु शुरू थियूं आहिनि। पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अॼु उन्हनि जो बाक़ाइदगी सां इफ़्तिताह करे छॾियो आहे। 20 रुपयनि खां वठी 55 रुपयनि ताईं जो उन्हनि जो जेको आहे छा चइबो आहे किरायो हूंदो। सो तव्हां बिल्कुलु ट्रैवल कयो हुन में ऐं ज़रूरी आहे भले तव्हांजो उहो रूट हुजे न हुजे जस्ट फॉर अ ट्राई तव्हां वञो ट्रैवल कयो ऐं फीडबैक जेको हूंदो आहे न तमामु ज़रूरी हूंदो आहे। जेकॾहिं गवर्नमेंट असांजे लाइ कुझु करे थी त उन्हनि जो बि हक़ु आहे, फीडबैक उन्हनि जो बि हक़ु आहे त असां जहिड़ा माण्हू जेकॾहिं असां बसिस में ट्रैवल न बि कयूं था त असां कंहिं वक़्तु टाइम कढूं फैमिली सां गॾु वञूं ऐं विज़िट ज़रूरु कयूं, ट्रैवल ज़रूरु कयूं। इन्हनि जा जेके रूट्स आहिनि आया चुंडरीगढ़ रोड, टावर, मेट्रोपॉलिटन ऐं जेको आहे ॿियो उन जे सराउंडिंग्स में जेके बि आहिनि उते उते इहे बसिस हलणु शुरू थियूं आहिनि ऐं उन खां पोइ वरी कुझु मुआदो ॿियो बि थी रहियो आहे, कुझु ॿियूं बि बसिस अचण वारियूं आहिनि पाकिस्तान जेके अराउंड द सिटी हलंदियूं इनशाला। त हिकिड़ो सुठो स्टेप आहे। असां जेको रोज़मर्रा जी ज़िंदगी में जेको ट्रैवल कयूं था जेके बसिस माशाल्लाह एतिरनि नंढियुनि जेको आहे एजिस खां वठी असां अॼु ॾींहं ताईं ॾिसंदा था अचूं, तव्हां ॾिसो था पाण उन्हनि जो छा हशर थी वियो आहे, कहिड़े क़िस्म जूं बसिस आहिनि, उन्हनि में का फैसिलिटी कोन्हे का, मतिलबु एतिरो ओवरलोड करे बसिस हलाईंदा आहिनि जो ख़ुदा न ख़्वास्ता समटाइम्स जेको आहे ॿुधण में ईंदो आहे त बस हलंदे हलंदे कोई किरी पियो, कंहिंखे कोई धकु लॻी वियो, कंहिंखे को फ्रैक्चर थी वियो, कंहिंखे पेर में धकु लॻो ऐं दरवाज़नि ते बीठल हूंदा आहिनि, मथे छतनि ते वेठल ओवरलोड ऐं वरी उन्हनि में ओवर स्पीडिंग बि कंदा त हादसा बि थींदा आहिनि। हिननि बसिस जो फ़ाइदो छा आहे, फुल्ली एयर कंडीशन आहिनि, मतिलबु जेतिरियूं सीट्स आहिनि उनखां एक्स्ट्रा न खणंदा, अंदरि तव्हांखे वाईफाई मिलंदो ऐं सुठो हिकिड़ो माहौल मिलंदो। त असांजो फ़र्ज़ु आहे त असां इनखे जेको आहे अडॉप्ट कयूं, इन माहौल खे अडॉप्ट कयूं ऐं पंहिंजे गवर्नमेंट खे सुठो फीडबैक ॾियूं त जेकॾहिं ही सक्सेसफुल थियनि थियूं त इनशाला फ्यूचर में अहिड़ा ॿिया बि प्रोजेक्ट्स असांजे लाइ खणी अचनि। तव्हां ॿाहिरनि मुल्कनि में ॾिसो, तव्हां पंजाब में ॾिसो केॾियूं सुठियूं सुठियूं बस सर्विसिस आहिनि। असांजे कराची में सिंध में अहिड़ियूं फैसिलिटीज़ जेकॾहिं अचणु शुरू थियनि थियूं त असांखे अलाह साईं जो शुक्र अदा करणु खपे ऐं इन शइ खे असांखे एक्सेप्ट करणु खपे। सो बिल्कुलु पंहिंजे प्रोग्राम जो आगाज़ त असां करे चुका आहियूं। अॼु जेका मूं वटि गेस्ट हिते मौजूदु आहे काफ़ी मतिलबु वेटेड हुयूं, काफ़ी टाइम खां वठी असांखे उन्हनि जो इंतज़ारु हुयो ऐं ॾाढी माशाअल्लाह सां एक्टिव आहिनि ऐं एतिरो त माशाअल्लाह सोशल वर्क करे चुकियूं आहिनि ऐं कंदियूं आहिनि ऐं पंहिंजी सॼी ज़िंदगी मां चवां थी हिननि उन में सर्व करे छॾी आहे। सो चवंदा आहिनि न त इबादत उन मुक़ाम ताईं न पहुचाईंदी आहे जिथे तव्हां कंहिं ग़रीब जी ख़िदमत कंदा त तव्हांखे ऑलरेडी उनजो अजर मिलंदो आहे। सो ही ख़िदमत ख़ल्क़ आहे। हिकिड़ो इंसान हिक ॿिए खे कुझु नथो ॾेई सघे, ॾियण वारी ज़ात अलाह जी आहे, अलाह ई बहितर शेल्टर आहे असांजो, पर अलाह खां पोइ जेकॾहिं कोई अचे थो त असां चाहींदा आहियूं न त असांखे जेको बेटर शेल्टर मिलंदो आहे असांजे माउ पीउ जो मिलंदो आहे अलाह खां पोइ। ऐं बिल्कुलु इन में को शक कोन्हे को, पर जंहिंजा माउ पीउ न आहिनि, जंहिंजे मथे ते कंहिं वॾे जो हथु कोन्हे, मतिलबु भटकी था वञनि पिया या दरबदर थी था वञनि पिया या यतीम थी था वञनि त उन्हनि खे सहारे ॾियण वारा भी कुझु माण्हू मौजूदु आहिनि जिन जे दिलि में अलाह साईं रहम पैदा कयो आहे, जिन जा वॾा वॾा शेल्टर होम्स आहिनि कराची जा छा पाकिस्तान जा इंटरनेशनल लेवल ते वॾा वॾा नाला आहिनि जेके इहे ख़िदमतूं करे रहिया आहिनि। बिल्कुलु मां तव्हांखे ॿुधायां थी Mrs. Alia Sarim Birni serves as the Vice Chairperson of Sarim Birni Trust International and
is the patron of Sarim Barni Trust Shelter Home, being brought up by a strong single mother. After the early demise of her father, Alia became a believer in women's rights from a young age. She credits her mother and other strong women she was fortunate to grow up around for making her strong prominent as women's empowerment. So माशाल्लाह सां अॼु जेका असां सां गॾु शख़्सियत मौजूदु आहे, मां आहिस्ते आहिस्ते तव्हांखे ॿुधाईंदी वेंदसि। माशाल्लाह सां गोल्ड मेडलिस्ट बि आहिनि, कराची यूनिवर्सिटी मां पढ़ियूं आहिनि ऐं करियर एज़ अ टीचर एयरफोर्स इंटरमीडिएट कॉलेज शारा फैसल 1995 एज़ में उन्हनि कयो आहे। शी मैरिड मिस्टर सारिम बर्नी एज़ अ पायनियर इन ह्यूमन राइट्स अवेयरनेस। सो माशाल्लाह सां इलाही शयूं आहिनि जेके आहिस्ते आहिस्ते मां तव्हांखे ॿुधाईंदी वेंदमि इन्हनि जे बारे में। ऐं मूंखे ख़ुशी थींदी आहे त अहिड़ा इदारा एक्टिव आहिनि ऐं अहिड़ा इदारा जेके आहिनि सोचनि था औरतुनि जे बारे में, ॿारनि जे बारे में, ऐं कोई कंहिंखे कुझु बि नथो ॾेई सघे। उहा ई ॻाल्हि थी अचे न, कोई कंहिंखे कुझु बि नथो ॾेई सघे, पर असांखे हिकिड़ी होप हूंदी आहे, अलाह खां पोइ असांखे हिकिड़ी होप हूंदी आहे त जेकॾहिं असां हिननि जे दर ते वेंदासीं त असां ख़ाली हथ न मोटंदासीं, हीअ असांखे शेल्टर कंदा। सो अॼु असां मिसेस आलिया के वेलकम कंदासीं, उनसे खूब सारी कचेरी कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का करम। बहुत अच्छा लग रहा है आज आप यहाँ पर आई हैं। मैं आपको वेलकम करती हूँ रंगन भरी शाम में, और बहुत इंतज़ार था आपका। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ने यही वक्त लिखा था मिलने का। जी जी जी, तो मुलाकात है हमारी। बिल्कुल। ये बताइए कि माशाल्लाह से इतनी सारी अचीवमेंट्स हैं आपकी, और माशाल्लाह से सर सारिम की, तो ये सब कुछ आप कैसे मैनेज कर रही हैं, उनका हाथ भी बटा रही हैं, और माशाल्लाह से अल्लाह ने आपको इतनी हिम्मत दी है, तो आप तो मतलब एक कहते हैं ना कि एक आइडियल है सबके लिए। मैं तो खैर इतना ज़्यादा नहीं सोचती अपने बारे में। हाँ, कुछ अच्छा काम हो जाए ये ख्वाहिश ज़रूर है मेरी। कैसे कर पाती हूँ, मैं समझती हूँ मेरी हर चीज़ में अल्लाह ने बरकत दी है। मुझे भी बुखार होता है, मैं भी बीमार पड़ती हूँ, लेकिन क्या अच्छी बात है अल्लाह ताला की कि मैं 104 बुखार में भी बच्चियों की शादियाँ करवा रही होती हूँ शेल्टर में। ये क्योंकि लास्ट ईयर हुआ है, तो आपने कहा तो मैं तस्करा कर दूँ कि जब अल्लाह की तरफ से ताकत आती है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। आम तौर पे बैठ के सोचूं तो 104 बुखार में तो बिस्तर से भी नहीं हिल सकते। सही बात। बच्चियों की शादी क्यों करवाई? क्योंकि मुझे पता था बहुत दिनों से टल रहा था वो रिश्ता, और जिस दिन शादी थी उस दिन सुबह से बुखार शुरू हुआ। 2 बच्चियों की एक साथ शादी थी, और क्या मेहरबानी है रब की, मैंने उनको तैयार भी करवाया, मैं ख़ुद भी तैयार हुई। बाद में जब तस्वीरें देखी तो लग ही नहीं रहा था कि मैं बीमार हूँ। निकाह के वक्त में भी सारी भाग दौड़ की, तो मुझे अंदाज़ा नहीं होता कि मैं कहाँ हूँ, क्या हूँ। मैं बस एक फ़ोकस होता है, मेरे अपने टारगेट्स होते हैं कि आज का दिन है, आज के दिन ये काम अल्लाह ने मेरे ज़िम्मे लगाए, मैंने वो कर लेने, और रात होने से पहले पहले मैं उन कामों को ख़त्म करती हूँ। अल्लाह सेहत में बरकत देता है, वक्त में बरकत देता है, बरकत ही बरकत देता है, इसलिए मैं ये काम कर पाती हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, यहाँ पर आपके पास कुछ इज्तिमाई शादियों का भी सिस्टम है, जो आप एक वक्त में बहुत सारी बच्चियों की शादियाँ भी करवाते हैं? ऐसे ही है, 5 शादियाँ भी करवाई हैं, और मेरे शेल्टर की बच्चियाँ इतनी वेल ट्रेंड हैं जो वहाँ रहती हैं कि हम लोग 5-5 बारातें एक साथ निपटा लेते हैं। ये भी एक बड़े कमाल की बात है, क्योंकि जब 5 बारातें आती हैं तो वो हर तरह की हो सकती हैं, किसी अलग इलाके की हो सकती हैं, ज़बान भी अलग हो सकती है, उसमें मज़हब भी अलग हो सकता है, क्योंकि मेरे पास हर तरह के लोग रहते हैं। लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जितनी बच्चियां हैं वो मेरी बच्चियां हैं, और अपने घर से वो रुखसत हो रही होती हैं। और आलम ये है कि अभी जो आखिरी जिसका मैं जिक्र कर रही थी, मुझे डेंगू हुआ था, यानी वो जो मैं आपको कह रही हूँ बुखार कोई एक दिन का 104 वाला नहीं होगा, वो काफ़ी दिनों से कोई वीकनेस चल रही होगी, होश ही नहीं। जब आप किसी अच्छे काम में लग जाते हैं तो आपको अपना होश नहीं रहता। हाँ। और मैं वहाँ से सीधी हॉस्पिटलाइज हुई थी, इधर मेरी बच्चियाँ रुखसत हुई हैं, और वहाँ से फिर मुझे शेल्टर से 3 बच्चियाँ घर तक छोड़ने गई हैं, और वहाँ से सीधा हॉस्पिटल था। मैं तकरीबन हफ्ता 10 दिन में वहाँ पे रही हूँ, और बहुत ही बुरे ही हालात रहे। लोग कहते हैं कि आपको देख के लगता नहीं था। मैंने कहा इसलिए कि तब भी मेरा दिमाग शेल्टर में अटका था। घर आई, मुझे मना किया गया कि भाई आपने शेल्टर नहीं जाना। जैसी मेरी बेटी सैयदा ज़रा हट गई इधर उधर, तो मैंने सबसे पहला काम ये किया कि मैं उठी और शेल्टर पहुंच गई, और सोफे पर लेट के कहा कि भाई जितने काम है पेंडिंग में उनको निपटाओ। ये एनर्जी है जो अल्लाह की तरफ से आती है। बिल्कुल बिल्कुल। कोई शायद रूहानी होती है या क्या होती है, इसके कोई, मैं इसीलिए वजाहत में बातें कर रही हूँ, क्योंकि मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है कि मैं बयान करूँ। मैं वजाहत में ही बताऊंगी कि भाई इस तरह मेरे साथ हुआ, मुझे खुद समझ में नहीं आया कैसा हुआ, लेकिन वो उस तरह से हो गया। तो अल्लाह करवाता है। जो भी कोई काम अच्छा करना चाहता है, कभी ये ना सोचे कि उसके अंदर कोई कमी है,
اس نے صرف نیت کرنی ہے, اس نے صرف اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں کچھ اچھا کرنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں, کیونکہ میرے اپنے الفاظ ہیں, مجھے بھی نہیں پتا تھا, میں اللہ سے ایسی دعا مانگتی تھی سبحان اللہ کہ اللہ میں کچھ اچھا کرنا چاہتی ہوں, مجھے اچھے کی بھی ڈیفینیشن اس وقت نہیں آتی تھی, اور اللہ نے مجھے اس طرح سے راستے دیتا چلا گیا, کہاں پہنچا لیا. آج جب کوئی کچھ کہتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ میری حیثیت کچھ نہیں ہے اور میری طاقت کچھ بھی نہیں ہے, تو میں کسی بھی چیز کو اپنے اوپر نہیں لیتی, مہربانی اللہ تعالیٰ کی وہ کروا رہا ہے. اور اگر کوئی پسند کرتا ہے یا کوئی اس چیز کو فالو کرنا چاہتا ہے تو میں سب سے کمزور ہوں اس دنیا میں اور باقی ساری دنیا طاقتور ہے, تو اپنی طاقت کو پہچانیے اور آپ جو کرنا چاہتے ہیں آپ کیجئے. سبحان اللہ, بہت اعلیٰ بات آپ نے کی. یہ ہمت واقعی ہر انسان کے بس کی بات نہیں ہے, اور یہ اگر ہمت کسی کے اندر آ گئی نا تو بلیو می, اور جو اللہ کی راہ میں چل پڑا نا, اس کے آگے پھر جیت ہی جیت ہے. ایسے ہی میری چھوٹی چھوٹی باتیں اللہ سنتا ہے, میری بہت چھوٹی چھوٹی باتیں اللہ سنتا ہے. لیٹ سپوز مجھے لگتا ہے کہ فارمل گیٹ اپ, کیونکہ میرا بیک گراؤنڈ نا پاکستان ایئر فورس کا ہے, تو وہ چیزیں اندر ہیں ساری کہ لائک آپ نے کس طرح سے ڈریس اپ ہونا ہے, کس طرح سے آپ نے نکلنا ہے. تو بہت پینسل ہیلس میں نے بہت زندگی پہنی, اب مجھے تھوڑی بلاک ہیل چاہیے تھی. اب بلاک ہیل مل رہی ہے میری جگہ سے بہت دور طارق روڈ پہ, میں وہاں تک نہیں جا سکتی. جس برانڈ میں مل رہی ہے اب وہ بہت دور. یقین جانیے گا صرف اللہ سے کہا اللہ بلاک ہیل چاہیے لیکن دور ہے, ٹائم نہیں مل رہا. ایک دن میں شیلٹر جا رہی تھی, وہ راستے میں ہی کھلی ہوئی تھی شاپ. یعنی اگر میں اللہ سے اتنی سی خواہش کروں نا کہ اللہ یہ میں پہننا چاہ رہی ہوں, یہ میرا کمفرٹ لیول ہے, مجھے یہ چیز چاہیے, ٹائم نہیں مل رہا, تو اللہ کہتا ہے بندی اتنی دور جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, جو چیز تمہیں چاہیے وہ میں راستے میں تمہیں دے دیتا ہوں. بہت سارے لوگوں کے ذہن میں سوال ہوتا ہے کہ میرے ماشاءاللہ بچے ہیں, میں ان کو کیسے دیکھتی ہوں, کیا کرتی ہوں. وہ اللہ ایسی برکت ڈالتا ہے, میں اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کو کھانا کھلاتی ہوں, اور جب میں ان سے دور ہوتی ہوں, یعنی دن کا کچھ حصہ گھر میں, اور شیلٹر میرے گھر سے قریب ہی ہے, کچھ حصہ وہاں کچھ حصہ وہاں, تو میرے دل میں ہمیشہ یہ خیال ہوتا ہے جب میں شیلٹر میں ہوں وہاں بھی میرے ہی بچے ہیں نا. صحیح بات ہے. تو جب میں ان کو کھلا رہی ہوں یا میں ان کو ٹافیاں بانٹ رہی ہوں یا ان کے ساتھ میں کچھ انجوائمنٹ کر رہی ہوں, تو اللہ میرے بچوں کی ٹیک کیئر کر رہا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی. اگر ہم اتنے زیادہ پوزیسو, اتنے زیادہ ہم صرف اپنے سیلف سینٹرڈ ہو جائیں, اپنی امیجیٹ فیملی کو لے لیں, تو پھر تو ہم زکوٰۃ بھی نہیں دیں گے, پھر تو ہم اپنے حصے میں سے کوئی چیز نکالیں گے بھی نہیں, وقت بھی نہیں نکالیں گے, ہم چاہیں گے سب کچھ اپنی ہی اولاد کو دے دیں. ایسا کرنے سے اللہ نے منع فرمایا ہے. صحیح بات. اللہ نے کہا ہے کہ آپ پہ سب سے بڑی ذمہ داری آپ کی امیجیٹ فیملی کی ہے, اپنا شوہر, اپنے بچے, اپنے ماں باپ, یہ امیجیٹ. لیکن اس کے بعد باہر نکلیے, ان کو بھی آپ کچھ دیجئے. تو جو ٹائم میں اپنے ویلفیئر کو دیتی ہوں وہ میرے سونے کا ٹائم ہے, وہ میرے سکون سے کھانے کا ٹائم ہے, وہ میرا ٹی وی دیکھنے کا, انٹرٹینمنٹ کا ٹائم ہے, میری فرینڈ سے بات کرنے کا ٹائم ہے, یہ والا ٹائم ہے. کوئی یہ سمجھے کہ میں ان کو ٹائم دیتی ہوں اپنے میاں کا, ایسا نہیں ہو سکتا. سالم صاحب کو اللہ زندگی صحت دے, بہت اچھے انسان ہیں, لیکن وہ شوہر ہیں اور جو ان کی اپنی ایک ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں کہ میں آؤں تو عالیہ ہو تو کھانا عالیہ ہی سرو کرے, اور عالیہ وہ چیزیں فلفل کرنی مسٹ ہیں, ضروری ہیں, اور میں کرتی ہوں, اور میں خوش دلی سے کرتی ہوں, اپنی مرضی سے کرتی ہوں, مجھ پر کوئی پابندی نہیں ہے. میاں کے دل پر راج کرنا اصل راج ہے. صحیح بات ہے, حقیقت بات ہے. دنیا کا راج بہت دنیا تعریف کرتی ہے, اور تعریف اچھی لگتی ہے, ایوارڈ بھی اچھا لگتا ہے, اچھا لگتا ہے, لیکن جب میاں محبت بھری ایک نظر ڈال دیتا ہے یا عزت دیتا ہے, اگر کسی بھی مقام پر میاں آپ کو عزت دیتا ہے, اولاد آپ کو عزت دیتی ہے, وہ دل پہ زیادہ میٹر کرتی ہے, بہت زیادہ مزہ آتا ہے. تو جتنے لوگ فالو کرتے ہیں, مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, میاں کے دلوں پر راج کیجئے, بچوں کو ساتھ لے کے چلیے, اپنے ٹائم میں سے آپ صدقہ کیجئے, اپنے ٹائم میں سے آپ زکوٰۃ نکالیے. اگر آپ 8 گھنٹے کی جگہ 10 گھنٹے سوتی ہیں تو 8 گھنٹے کے بعد سونا بیکار ہے, وہ آپ کی ہیلتھ کو نہیں چاہیے, وہ 2 گھنٹہ آپ ادھر نکالیے. اگر آپ ٹی وی 3 گھنٹے دیکھتی ہیں, اس کو 1 گھنٹہ کر کے 2 گھنٹہ نکالیے. آپ اگر گھومنے کے لیے جاتی ہیں تو ہفتے میں 2 دن اس کام کے لیے نکالیے. اپنے ٹائم میں سے ٹائم نکالیے, ادھر آپ آئیے, اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا. وہ 2 گھنٹے 2 دن کے برابر بھی ہو سکتے ہیں. اللہ اتنی اس میں آپ سے کام لے لے گا, اتنی آپ سے چیزیں لے لے گا, اور مدد وہ آپ کے سامنے لا کے اللہ تو دیتا ہے. چننا نہ چننا ہم انسانوں کے ہاتھ میں, وہ ہے نا کہ ایک لقمہ ہے, ہاتھ بتاتا ہے کہ گرم ہے کہ نہیں, زبان بتاتی ہے کہ ذائقہ ہے کہ نہیں, ناک بتاتی ہے کہ یہ سڑا ہوا تو نہیں ہے, صحیح ہے کہ نہیں. صحیح بات ہے, ہر چیز بتاتی ہے. اور دانت بتاتے ہیں اس کو کتنا چبانا ہے, پھر اسٹمک بتاتا ہے اس میں کتنی سیکریشنز کرنی ہے. لیکن حلال ہے یا حرام ہے, یہ کام کرنا ہے, یہ لقمہ لے جانا ہے نہیں لے جانا, یہ ہم بتاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے سارے حواس خمسہ ہمیں دیے ہوئے ہیں, ڈیسیجن ہم نے لینا ہے, مدد اللہ نے کرنی ہے, کام ہم نہیں کر سکتے.
میں یہ کہوں کہ میں ابھی اس وقت بھی اگر میں چاہوں کہ میں شیلٹر جا کے میں کچھ کام کر لوں گی، میری اتنی حیثیت نہیں، انسان کی حیثیت نہیں. ہاں میرے پاس ایک اختیار ہے انسان کے پاس، وہ ہے نیت کا اختیار. نیت میں نے کرنی ہے، مدد اللہ نے کرنی ہے، کام اللہ نے کروانا ہے. اس لیے کسی بھی کام کا فخر اپنے کریڈٹ اپنے اوپر نہیں لینا چاہیے، کسی کو بھی نہیں لینا چاہیے. اگر کوئی بہت بڑا بزنس مین ہے تو کریڈٹ یہ مت لے کہ میں نے محنت کی تھی تو مجھے سب ملا. مزدور نہیں کرتا کیا محنت؟ وہ پھر وہ بات آ جاتی ہے نا کہ کریڈٹ بھی ہم لیں، اپنا ہی کریڈٹ ہم خود بولیں، اگلے کو بولنا چاہیے نا. پھر بھی دماغ پہ نہیں چڑھانا چاہیے. اگر دوسرا بھی بولے نا تو بس سن کے، کیونکہ اگر بس یہ کہ شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ. اور دوسری بات یہ کہ مجھے جو چیز اٹریکٹ کرتی ہے، مجھے نا ڈھیر کوئی دعائیں دے. اچھا وہ جتنی بھی دے نا، میں نا ایسے چپ ہو کے نا اور سنتی رہتی ہوں کہ اچھا اور مل جائے. کیوں؟ انرجی بھی ملتی ہے اور اس کا مجھے بینیفٹ بھی ہوتا ہے. تعریف اچھی لگتی ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن اگر کوئی مجھے کہے کہ تعریف میں اور دعا میں میں کوئی ایک چیز چوز کر لوں تو میں دعا کو چوز کروں گی کہ یہ مجھے زیادہ ملے، اس کا مجھے بینیفٹ زیادہ ہے. تعریف سے کبھی دماغ بھی خراب ہوتا ہے انسان کا، کبھی انسان سمجھتا ہے کہ میں نے شاید کوئی چیز اچیو کر لی ہے. مجھے لگتا ہے اور میری فیلنگ ہے کہ میں نے کچھ بھی اچیو نہیں کیا، تاکہ یہ والی فیلنگ اور یہ والی اسٹرینتھ نا آپ کو لے کے جاتی ہے اس راستے کے. ابھی تو کچھ نہیں کیا آپ نے. میں جیسے کہا کہ 5 شادیاں، میں کہتی ہوں 5 کیوں 10 نہیں ہوئی، اور جس دن 10 ہوں گی نا اس دن میں بیٹھ کے کہہ رہی ہوں 10 کیوں 20 کیوں نہیں ہوئی. تو میں چاہتی ہوں اس راستے پہ آگے سے آگے بڑھتی جاؤں، اور مجھے تسلی نہ ہو کسی بھی پوائنٹ پہ، مجھے مزید آگے سے آگے کام کرنا ہے. نہیں انشاءاللہ آل دا بیسٹ میم. مطلب ماشاءاللہ سے ابھی تک جتنی بھی آپ سے گفتگو کی ہے آئی ایم ریئلی امپریس. اور انشاءاللہ ابھی بریک کے بعد مزید آپ سے باتیں کرتے تو جی ویورز تاں بھی ایسا کہ کالز کرے پروگرام میں شامل تھی سگو تھا. وقت بریک جو کارن جلدی واپس آ جاؤ. ویلکم بیک ویورز. بے تائیں ساموں حاضر آئی ہوں. جلدی سا کال کयो ऐं मिसिस आलिया साहिब बनी सां जेकॾहिं तव्हां ॻाल्हाइणु चाहियो था, कोई सवाल करणु चाहियो था त तव्हां बिल्कुलु असांजे प्रोग्राम में शामिल थी सघो था, उन्हनि सां पुछी सघो था, उन्हनि सां ॻाल्हाए सघो था. ऐं शोभी भाई अञा ताईं न आहिनि आया, एज़ यूजुअल मे बी न बि अचनि या लेट थी विया हुजनि. सो लेट्स सी, अगरि अची विया त उन्हनि सां बि कचहरी कंदासीं, गाना बि ॿुधंदासीं. पर तेसि ताईं जेको आहे आलिया मैडम सां कचहरी था कयूं पिया. अच्छा, अभी रिसेंटली एक बड़ा मतलब एक केस हाईलाइटेड हुआ था, बच्ची दुआ ज़हरा. तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ये जो इस तरह के जो केसेस होते हैं तो ये अक्सर होते क्यों हैं, और इस तरह की जो बच्चियाँ आती हैं तो वो किस तरह आपको अप्रोच करती हैं, फिर उनका क्या मतलब एक क्या सेटअप होता है? हमारे यहाँ पाकिस्तान बहुत खूबसूरत बना, खूबसूरत चला. 70s की दहाई के बाद रिश्वत ने और करप्शन ने हमारे मुल्क को निगला, इदारों को ख़राब किया, लोगों को ख़राब किया. अब तो टिप टू टॉप सारा ये एक सिलसिला हो गया. दूसरा जो बड़ा एक चेंज आया ना, नेगेटिव चेंज, वो ये आया था सोशल मीडिया के बाद. ये कोई 5 साल में, 10 साल में शुरू हुआ था, 5 साल में तो तबाही घर घर में फैल गई है. बच्चियाँ ख्वाब बुनती हैं, फितरत है शहजादे की, घर की, वो शहजादी हैं. सफ़ेद घोड़े पे आएगा, ले जाएगा. लोग कहते हैं ज़माना बदल गया है. क्या इंसान की जिबिल्लत बदल जाएगी? नहीं बदलेगी. उसकी आदत बदल जाती हैं, सोच बदल जाती है, लेकिन जो अंदर की ख्वाहिशात हैं वो रहती हैं. अब ये फ़र्क आया है कि वो कहती है घोड़े पे नहीं आएगा, मर्सिडीज़ में आएगा, गाड़ी में नहीं आएगा, जीप में आएगा. लेकिन वो ये सोचती ज़रूर है कि कोई आएगा और वो मुझसे मोहब्बत करेगा. वो इज़्ज़त का छोटी बच्चियों को अमूमन, अब कहती हूँ मैं कुछ पता है, लेकिन बहुत सारी बच्चों को ये अंदाज़ा नहीं है कि मोहब्बत के बगैर ज़िंदगी गुजर सकती है, इज़्ज़त के बगैर नहीं गुजर सकती. अगर कोई आदमी आपकी तारीफ़ नहीं करता इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर वो भरी महफिल में आपको शर्मिंदा करता है, आपकी बेइज्जती करता है, तो आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है. तो अगर घर में अटेंशन कम हो, या भाइयों को ज़्यादा अटेंशन मिले, या उनकी तालीम में रोड़े अटकाए जा रहे हों, या उनकी शादी जल्दी की जा रही हो, या शादी वहाँ की जा रही हो जहाँ वो चाहती नहीं है, क्योंकि लड़की में चेंज आ गया. मीडिया ने, सोशल मीडिया ने बहुत सारी चीज़ें बता दी. अब हम उन्हें हुक्म दे के ना लड़के को ना लड़की को बिठा नहीं सकते, समझाना पड़ेगा, बात करना पड़ेगा. माँ बाप 2 तरह से, जो गरीब हैं या जो मिडिल क्लास भी हैं, वो कमाने में इतने मसरूफ़ हैं कि उनके पास टाइम नहीं है. और अब तो कहते हैं ना, औरत भी कमाए. अगर बाप भी कमाने के लिए चला गया और माँ भी कमाने के लिए चली गई, और अगर उसके पास बच्चे 2 से ज़्यादा हैं, 4 हैं, 6 हैं, 8 हैं, कैसे मैनेज करेंगे, कैसे तवज्जो देंगे, कैसे? और कमाने के लिए जो भी निकलते हैं उन्हें पता है कमाना कितना मुश्किल काम है. एक जगह एक खला पैदा हो जाती है घर में, अटेंशन नहीं मिलती, कभी मोहब्बत नहीं मिलती, तो बच्चियाँ डाइवर्ट हो जाती हैं किसी दूसरी तरफ.
اب ایک وہ گھر ہے جس میں ہر چیز مل رہی ہے، لیکن باہر کے جو گدھ ہیں جو نشانے پہ رکھتے ہیں ان بچیوں کو، جس میں خوبصورت بچیاں جو ہیں وہ بہت تکلیف سے گزرتی ہیں کیونکہ ہر دوسرا شخص شکل کا پجاری ہوتا ہے، وہ پیچھے پڑ جاتا ہے. وہ ٹارگٹ کرتے ہیں، وہ آپ تک اپروچ کرتے رہتے ہیں، وہ آپ کے برین کو کیپچر کرتے ہیں. جیسے اگر ہم دعا زہرا کا اس وقت ہم تذکرہ کر دیں تو اس بچی نے جب وہ اس گیم پر تھی، پب جی پر تھی، تو وہاں سے اس کے دماغ کو تو کیپچر کیا گیا نا. وہ اغوا ہوئی ہے، جو بھی حالات بعد میں ہوئے وہ بعد میں ہوئے. انیشلی جہاں سے کہانی شروع ہوئی ہے وہ کہانی اسی جگہ سے شروع ہوئی ہے جہاں پہ معصوم بچیوں کے دماغوں کو کیپچر کیا جاتا ہے. تو وہ والدین کا گھر تھا، وہ والدین کی جگہ تھی. والدین کو کیوں نہیں پتا چلا؟ اور میں یہ نہیں کہتی، والدین بھی تو انسان ہی ہوتے ہیں، لیکن دیکھیے نا ایک چھوٹی سی غفلت آپ کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے. تو بچیاں یوں گھروں سے نکلتی ہیں، لوگ انہیں کیپچر بھی کرتے ہیں، لوگ ان کی تعریفیں کرتے ہیں. اپنی بچیوں کی خدا را خود تعریف کیا کیجئے، خدا را اپنی بچیوں کو اتنی محبت اور اتنا ٹائم دیا کیجئے کہ انہیں یہ فیلنگ نہ رہے کوئی مجھے دیکھ لے، کوئی میری تعریف کر دے، کوئی مجھے تحفہ دے دے. اپنی بچیوں پہ ہر چیز انویسٹ کریں، اپنا پیار، اپنا ٹائم، اپنا پیسہ، سب کچھ انویسٹ کریں. اب میں بڑے گھروں کی بچیوں کی بات کروں، جہاں پیسہ بہت ہے وہاں ماں باپ بھی اتنے ہی مصروف ہیں جتنے بچے. بچے جیسی ٹائم مانگتے ہیں ماں باپ ان کو کوئی لیٹسٹ موبائل فون دے دیتے ہیں، لیٹسٹ کوئی ٹیکنالوجی ہاتھ میں دے دیتے ہیں. وہ ٹائم کو نہیں دے پاتے، اس کو وہ بدلتے ہیں پیسے سے. پیسے سے زندگی نہیں گزرتی، پیسے سے حالات بہتر نہیں ہوتے. اگر ہوتے تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ اگر میں اپنی گلی کی بات کروں، جس گلی میں اگر 10 گھر ہیں تو شاید 2 گھروں میں گاڑیاں تھیں. آج 10 کے 10 گھروں میں گاڑیاں ہیں، ایک ایک گھر میں 2 4 گاڑیاں ہیں. تو اگر پیسے سے سٹینڈرڈ بڑھتا تو آج حالات بدتر کیوں ہیں؟ پہلے ایک کماتا تھا 10 کھاتے تھے. اگر پیسے ہی سب کچھ ہوتا ہے، پہلے ایک کمرے میں اسی تھا، سب لیٹ جاتے تھے، سب سو جاتے تھے. کیا اب ایسا ہے؟ پہلے 1000 2000 گز کا گھر ہوتا تھا، 4 بیٹے ایک ساتھ رہتے تھے، بہویں ساتھ رہتی تھی، 7 دسترخوان لگتے تھے، 7 کھاتے تھے. کہاں ہیں برکتیں؟ کہاں ہیں وہ چیزیں؟ وہ چیزیں اب موجود نہیں ہیں. وہ بچیاں جو گھر میں باپ نہیں دیکھتا تھا تو چچا دیکھ لیتا تھا، اگر چچا سخت مزاج ہوتا تھا تو کوئی پھپھو اس کو کور اپ کر لیتی تھی، کوئی نہ کوئی تو ہوتا تھا نا بیک اپ کے لیے، اپنا کور اپ کرتا تھا. اب بچیاں محبتیں کس سے مانگتی ہیں؟ ٹائم کس سے مانگتی ہیں؟ باہر والوں سے. اگر ماں باپ کے پاس پیسہ ہے، وہ اپنی پارٹی ٹائم میں لگے ہوئے ہیں تو مشکل ہے. اگر کمانے گئے ہوئے ہیں، ٹائم نہیں ہے تو مشکل ہے. اور پھر جوائنٹ فیملی ٹوٹ گئی، کہاں سے لائیں گی بچے یہ محبتیں؟ ڈھونڈیں گی باہر سے. ظاہر ہے وہ باہر سے پھر وہ انہیں وہ چیزیں کس طرح ملتی ہیں، کیسے ملتی ہیں، اور پھر وہ کس طرح حادثات ہوتے ہیں، اس چیز کا آئیڈیا لگانا چاہیے، سمجھنا چاہیے. اب دعا زہرا اللہ تعالیٰ اس بچی کے لیے بہت آسانی کرے. میری بچی ہے، میں دعا اس وقت کر سکتی ہوں، کچھ چیزیں ہاتھ میں نہیں ہیں. میرے بھی ہاتھ میں کچھ نہیں، جیسے اس کے ماں باپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. ایک ادارے کے طور پہ بھی مجھے سمجھ نہیں آتا اس کے لیے کچھ کیا ایفرٹ کی جا سکے گی. بات یہ ہے کہ جب اس نے کہہ دیا کہ میں اس آدمی کے ساتھ اس رشتے میں وابستہ ہوں اور اتنے دنوں سے اس کے ساتھ رہ رہی ہوں، اب جب اس کے ساتھ اس رشتے میں، اس بندھن میں بندھی ہوئی ہے، تو اب اس کو کیسے اس سے توڑا جائے. بات ہو رہی ہے کہ نکاح ہوا یا نکاح نہ ہوا، کیونکہ مذہب کہتا ہے کہ عمر کی کوئی قید نہیں ہے، قانون کہتا ہے کہ عمر کی قید ہے. میں صرف یہ جانتی ہوں وہ پھول جیسی بچی اس رشتے میں بندھ کے دن رات اس لڑکے کے ساتھ، اس آدمی کے ساتھ اتنے دن رہ لی. اب ہم اس تعلق کو کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ اگر اس کے پاس مزید آگے کوئی اولاد کا کوئی سلسلہ ہے، کوئی چیز ہے، تو مجھے تو اس چیز سے بھی خوف آتا ہے کہ جب ماں باپ سوچتے ہوں گے یا کوئی بات کرتے ہوں گے تو کیا الفاظ ادا کریں اپنی بچی کے لیے. کہ میں تو سوچ بھی رہی ہوں تو میرے پاس اس طرح کے الفاظ نہیں مل رہے کہ ہم اس بچی کے لیے، چاہے وہ 14 کی تھی، چاہے وہ 18 کی تھی، وہ ہے معصوم بچی. اور ابھی اس کو خود نہیں پتا، ابھی دعا زہرا کو خود نہیں پتا کہ آگے زندگی میں کتنا کچھ ہونا باقی ہے. ابھی تو اس کو لگ رہا ہوگا کہ شاید سارے لوگ میرے ساتھ کھڑے ہیں، مجھے پروٹیکشن مل رہی ہے. ماں باپ سے بہتر پروٹیکشن دنیا میں کہیں نہیں ملتی. اور دعا زہرا پر ایک اور ایکسٹرا برڈن بھی ہے. وہ برڈن یہ ہے کہ ہر کوئی اسے سوشل میڈیا پہ اس کو فالو کر رہا ہے، نوجوان بچیاں بھی کر رہی ہیں. اچھا، نوجوان بچیوں کو تھرل بھی محسوس ہو رہی ہے. جو ڈیسیجن، جو چیزیں اس دعا زہرا کے ساتھ ہوں گی، ہر بچی اپنے آپ کو اس کی جگہ پہ کھڑا کرے گی. اب بچیاں اس چیز کو آئیڈیلائز کر رہی ہوں گی، اور یہ ایک ایسی ایج ہوتی ہے کہ اس میں تھرل اچھی لگتی ہے، انجام کے نہیں پتا ہوتا کہ اینڈ اس کا کیا ہوگا. تو دعا پر یہ ایکسٹرا ایک پریشر بھی ہے کہ وہ جو بھی فیصلہ کرے میری بچی، وہ دعا زہرا میری بیٹی جہاں بھی کہیں ہے وہ خوش بھی رہے، اور وہ یہ سوچ کر فیصلہ کرے کہ جو فیصلہ وہ کرے گی اس کے اب بہت سارے فالوورز ہیں، بہت نوجوان بچیاں جو دیکھیں گے. اور ماں باپ سے بھی ریکویسٹ کروں گی،
کہ دعا زہرا کے ماں باپ جو الفاظ ادا کر رہے ہیں, جو بھی اسٹریٹجی اپنا رہے ہیں, کچھ بھی کر رہے ہیں, وہ بھی سمجھیں کہ ان پر بھی پاکستان کی پوری سوسائٹی کا پریشر بھی ہے اور فالو اپ بھی. اور اس کے علاوہ صرف پاکستان نہیں, اس وقت پوری دنیا ہمیں دیکھ رہی ہے اور ہم پہ بات کر رہی ہے. ایک جو کیس چل رہا ہے ہماری بچی کا اسی کا, اس پہ پوری دنیا اس وقت بہت زیادہ اٹینشن پے کر رہی ہے. تو اس طرح کے کیسز میں دکھ ہوتا ہے, کیونکہ پاکستان کا کوئی بھی نیگیٹو امیج جائے, میرے ماں باپ کی طرف سے جائے, میری بچی کی طرف سے جائے, وہ ہماری سوسائٹی کے لیے اچھا نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. میم یہاں پہ ایک کال لے لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. کال مجھے خیال سے ڈراپ تھی ہوئی تاں کہ بہر کال کر سکو تھا. آپ کے پاس جو کیسز آتے ہیں, جو شیلٹر ہوم میں آپ سے شیلٹر لینے کے لیے جو بچیاں آتی ہیں, تو وہ کیا ڈومیسٹک وائلنس ہوتا ہے یا یتیم بچیاں ہوتی ہیں, کیا ہیں؟ میرے ملک میں یہ جو اس قسم کی تباہی ہے نا, رشتوں کے ٹوٹنے کی تباہی, یہ کچھ پچھلے 5-10 سال میں بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. سوشل میڈیا کے آنے کے بعد, کرپشن کے بعد, یہ دوسری چیز ہے جس نے بہت بڑی ضرب لگائی ہے ایز اے نیشن پاکستان کو. ڈومیسٹک وائلنس کا عالم تو اس وقت یہ ہے کہ ہم تو طلاق کو ہی روکنے پہ رکے تھے نا, کہ ہم کسی طرح طلاق کو روک سکیں اور لوگوں کو سمجھائیں کہ بھائی پراپر طریقے سے شادیوں کو نبھاؤ. طلاق تو رکی نہیں, اب تو خلا اس سے زیادہ بڑھ گئی. تو جب طلاق اور خلا دونوں بڑھ گئی تو پھر گھر کیسے بسیں گے؟ آسان تھوڑی ہے. 2 بندوں کا, 2 اجنبی لوگوں کا ساتھ رہنا, یہ جانتے دوستی بھی ہو یا آپ کا رشتے کے بعد بھی ہو یا نکاح کے بعد بھی رخصتی میں ٹائم ہو, اس کے باوجود جب آپ ساتھ رہتے ہیں, 2 برتن ہوتے ہیں, وہ کھٹکتے ہیں. اگر دونوں ہی مرد اور عورت انا کے مارے ہو جائیں گے اور اپنی اپنی ذات کو اوپر رکھیں گے تو گھر نہیں بسیں گے. جب گھر نہیں بسیں گے تو ڈومیسٹک وائلنس ہوں گے. دیکھیے وائلنس کوئی آج نہیں ہو رہا, جب سے عورت پیدا ہوئی ہے وائلنس تو اس کے ساتھ ہمیشہ سے وہ ہوتا ہے. تو اس کو ہم یہ نہیں, اور صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں. لیکن میری جو عورت تھی, میری جو ملک کی عورت تھی, وہ اس وائلنس کو بہت سمارٹلی ہینڈل کر لیا کرتی تھی. ٹھیک ہے, اس کو یہ معلوم تھا کہ میاں کی 10 چھوٹی چھوٹی باتیں مان لیتی تھی, اور جو ایک بڑی والی بات ہوتی تھی نا, جس سے زندگی بدلتی تھی, وہ اپنی منواتی تھی. اچھا, مرد کا یہ ہے کہ مرد کو یس باس کروانا بہت اچھا لگتا ہے. اس کو, اس کی سائیکی اس کو بہت پسند ہے کہ آپ اس کو کہیں جی جو حکم سرکار آپ کا. تو ہماری عورتوں کو یہ سمجھداری آتی تھی کہ وہ جب میاں باہر سے آتا تھا, اس کو کھانا کھلاتی تھی, اس کو بٹھاتی تھی, اس کو تھوڑا فیملی ماحول دیتی تھی. اس کے بعد جس لمحے میں بات کرنی ہوتی تھی, وہ تب اس سے بات چیت منوا لیا کرتی تھی. اور اسٹریٹ میں بات نہیں کرتی تھی, کیونکہ شوہر تو باس ہے نا, مرد تو باس بنتا بھی ہے اور اس کو اندر سے خواہش یہی ہے. تو وہ اپنی بات طریقے سے منواتی تھی. آج کل کی بچیوں کو ہم نے یہ ٹریننگ, تحمل, صبر, سمجھداری دی نہیں ہے. اب تو ہم کہتے ہیں کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دو. اچھا, باہر دنیا میں تو شاید یہ بات چل جائے گی, گھر کے اندر یہ بات نہیں چلتی. اگر گھر کے اندر سبھی نے جو ہے نا ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں تو وہ گھر نہیں بسے گا. وہ کہتی ہیں کہ مرد ہمیں اگر فوراً کوئی بات کہہ سکتا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں, مرد گالی دے سکتا ہے تو ہم دے سکتے ہیں, وہ ہاتھ اٹھا سکتا ہے تو ہم کر سکتے ہیں. اس طرح گھر نہیں بستے. عورت کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ سمجھدار بنایا, اور میرے ملک کی عورتوں نے, اور آج بھی کر رہی ہیں, اللہ نہ کرے ایسا نہیں ہے کہ کوئی بہت قحط ہو گیا, آج بھی راج کرتی ہیں. ہمارے گھر کے مرد اپنی بیویوں کو شہزادیوں کی طرح, ملکاؤں کی طرح رکھتے بھی ہیں. مسئلہ وہاں پیدا ہوا جب عورت کو خود سری سکھائی گئی نا. عزت نفس عورت میں بہت زیادہ ہونی چاہیے, خودی بہت زیادہ ہونی چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ تحمل, اور یہ چیزیں عورت کو زیادہ مشکل نہیں ہوتی ہیں, یہ ہمارے اندر ان بلٹ ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہیں. صرف ہمیں بتانے اور دکھانے کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن ہم نے اپنی بچیوں کو کیا بتایا؟ ایک دفعہ اونچی آواز میں بات کرے, گھر چھوڑ کر آ جانا. اس سے پہلے کہ وہ تمہیں طلاق دے, تم اس کو خلا لے لینا, اس سے مقابلہ کرو اس سے. ارے یہ مقابلے کے رشتے تھوڑی ہیں, یہ تو محبتوں کے, اور اگر محبتوں کے رشتے یہ نہیں بھی ہیں تو کم سے کم یہ عزتوں کے رشتے ضرور ہیں, ہونا چاہیے نا, آپ نبھائیے نا انہیں. مقابلہ بنایا ہوا ہے عورت اور مرد میں, تو ڈومیسٹک وائلنس تو ہوگا. اور عورت کتنی ہی اپنے آپ کو پاورفل کرے, جب وہ کبھی اس طرح سے مقابلے پہ آئے گی, اس کا نقصان ہمیشہ زیادہ ہوتا ہے. ایک زیادتی کا کیس سامنے آتا ہے. زیادتی کے کیس میں میں ان عورتوں کی بھی بات کرتی ہوں, وہی عورتوں پہ تہمت لگانے لگتی ہیں. بھئی اس زیادتی کے کیس میں دونوں کو برابر کی سزا دو نا. اگر کوئی غلط کام ہوا ہے, کوئی عمل ہوا ہے, تو مرد عورت دونوں نے مل کر کیا, دونوں کو برا کہو. ایسا نہیں ہوتا. عورت کو ہی پکڑ کے کاروکاری کا بھی سلسلہ ہے, پوری سوسائٹی عورت پر ہی الزام لگا دیتی ہے, اپنے گھر والے بھی اس کو مشکوک کر دیتے ہیں, معاشرہ بھی اس کو مشکوک کر دیتا ہے, اور مرد کو کسی نہ کسی طرح کوئی نہ کوئی ریلیف دیا جاتا ہے. لڑکی ایک رات باہر لے رہ کے آ جائے, اپنے ماں باپ بھی نہیں رکھتے اور اپنا شوہر بھی نہیں رکھتا, اور مرد باہر 4 دن کیا 6 دن کیا, اس کو اس طرح نہیں پوچھا جاتا. تو آپ نے سوسائٹی کی سوچ نہیں بدلی, ایک دم ساری چیزیں لڑکی کو دے دی, تباہی تو پھیلے گی. اور جو لڑکی کی طاقت تھی, جو لڑکی کی صلاحیت
थी कि मैंने कहा ना वो बहुत प्यार से 10 दफ़ा कहती थी जी मैंने आपका हुक्म माना, मैंने आपका हुक्म माना, वो चीज़ ख़त्म हो गई। और एक हुक्म, जैसे हम बच्चों के लिए कहते हैं कि बच्चों को बहुत पैम्पर करते हैं, लेकिन जब उनकी शादी का वक्त आता है तो कॉन्फिडेंस लेवल इतना हाई होता है कि जब अपने बच्चों को कहते हैं यहाँ नहीं यहाँ शादी करो, तो वो अपनी खुशी से हमारी मर्जी में जम हो जाते हैं। ये सलीके क्यों नहीं बच्चियों को सिखाए जा रहे हैं? तालीम तो दी जा रही है बच्चियों को, तरबियत क्यों नहीं दी जा रही है? और मेरे पास लड़कियाँ अपनी मर्जी से भी निकल कर आ सकती हैं, और कभी कभी घर में वो हालात बना दिए जाते हैं कि मैं तो उन्हें कहती हूँ जब तुम्हें ये पता है कि तुम्हें इस बुरी तरह मारा, खुदा न खास्ता पीछे कोई रीढ़ की हड्डी वो तुम्हारी तोड़ दे, तुम्हें किसी और तरह से डिसेबल कर दे, तो फिर तुम्हारी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी? तो आपस में दो बर्तनों का खटकना अलग बात है, लेकिन अगर आपके ऊपर जुल्म और तशद्दुद इस लेवल का हो रहा है तो वो घर आपके रहने के लायक नहीं है, या जिस घर में आपकी इज्जत महफूज नहीं है, जिस घर में आपको ये पता है, क्योंकि बहुत सारे तरह तरह के मसाइल हैं, कुछ शादियां निकाह के नाम पे होते हैं बट वो निकाह नहीं होते, वो प्लानिंग करके रखते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में आएंगे, फिर आपसे उन्होंने आगे क्या क्या काम करवाने हैं, बदले लेने हैं, या आपको आगे कहाँ कहाँ देना है, दोस्तों के पास देना है, या आपको किसी काम में लगा देना है। ये प्रैक्टिसेस बहुत कॉमन होती जा रही हैं। इसीलिए मैं कहती हूँ बच्चियों को कि अपने पीछे माँ बाप को रखो, बहन भाइयों को रखो, तमाम ज़रूरी है। अॼुकल्ह जा जेके हालात आहिनि, जहिड़ी तरफ़ मुआशिरो वञी चुको आहे या वञे पियो थो, त इन में तमामु ज़रूरी आहे तव्हांजी बैकबोन जेका हूंदी आहे, तव्हांजा पेरेंट्स हूंदा आहिनि, तव्हांजा भाइर हूंदा आहिनि, तव्हांजा घर भाती हूंदा आहिनि। ऐं जेकॾहिं तव्हांजो कॉन्फिडेंस पंहिंजे ॿारनि ते आहे ऐं तव्हां उन्हनि खे उहा तवजो ॾियो था, त हू हेॾां होॾां वेंदा बि न। तव्हां टाइम कढो पंहिंजे ॿारनि जे लाइ, स्पेशली टाइम कढो। मां हमेशह चवंदी आहियां हिकिड़ी शइ, त तव्हां एतिरो बिज़ी रहो था, हिकिड़ी जाइ ते वेठा आहियो, मोबाइल्स यूज़ कयो था, पर हिक ॿिए सां ॻाल्हायो कोन था, टाइम ई कोन्हे कंहिं वटि, छो हर कोई पंहिंजे पंहिंजे में बिज़ी लॻो पियो आहे। त उहो टाइम जेको ॾे तव्हां पंहिंजे ॿारनि खे ॾींदा, त शायदि उन्हनि खे इहा अहसास कमतरी बि न थींदी त असांजा घर भाती असांजो ख़्यालु नथा कनि पिया। सो ख़ुदारा इन्हनि शयुनि मां निकिरो ॿाहिरि, पंहिंजे ॿारनि खे तवजो ॾियो। अलाह बहितर तहफ़ुज़ ॾियण वारो आहे, उन खां पोइ तव्हां पंहिंजे औलाद खे पाण तहफ़ुज़ ॾियण वारो। ऐं ॾिसी वाइसी शादियूं बि करायो था त ॾिसी वाइसी, ऐं जेकॾहिं कोई कंहिंखे पसंदि करे थो त हुन में को गुनाह कोन्हे, करायो शादी, पर ॾिसी वाइसी करे। ईअं न त जेकॾहिं छोकिरी किथे चाहे थी या छोकिरो किथे चाहे थो तव्हां हुनखे हिकदमि मना करे था छॾियो, न, तव्हां करायो, हुननि जो बि हक़ु आहे, हुननि जी ज़िंदगी आहे, पर हर शइ अमल कयो, हुन ते ॾिसी वाइसी कयो। हुते कॉल वठंदासीं। हलो, अस्सलाम वालेकुम। तव्हां असांखे ॿीहर कॉल करे सघो था, कॉल तव्हांजी ड्रॉप थी वई आहे। तो ये तो डोमेस्टिक वायलेंस हो गया। और फिर अगर आपके पास आते हैं तो आपको मतलब ज़ाहिर एक पेजेस बने हुए हैं, सबको पता है कि साइम बर्नी ट्रस्ट कहाँ पर है। आपके पास आते हैं तो क्या केसेस होते हैं, पुलिस को बताया जाता है, या जो मतलब मैजिस्ट्रेट के पास भी उनको पेश किया जाता है, कुछ इस तरह के सीन्स भी होते हैं? जी, अब तो चीज़ें बहुत बेहतर हो गई हैं, क्योंकि जितने भी शेल्टर होम्स हैं उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा रखना शुरू कर दिया, जो बहुत अच्छी बात है, ये होना भी चाहिए। सही। अब एक और ज़रूरत इस बात की है कि जब चेक एंड बैलेंस यूँ हैं तो जो इदारे काम कर रहे हैं, NGOs काम कर रही हैं, उनको जिस जिस चीज़ की ज़रूरत है उधर भी एक सपोर्ट सिस्टम और अच्छा हो जाए तो मुनासिब बात है। हमारे पास ये जितने होते हैं ये सब लीगली हमारे पास होते हैं, यानी ऐसा नहीं है, वॉक इन का सीन नहीं है कि कोई आपके दरवाजे पे इदारे पे खड़ा होकर आपने उसको कहा आप आ जाइए, ऐसा नहीं है। जो भी आएगा उसकी पूरी लिखत पढ़त होगी, कानूनी तौर पे पूरा उसका फॉर्म फिल किया जाएगा। फिर सबसे पहले तो हम काम ये करते हैं कि जो उसकी इमीडिएट फैमिली है, यानी अगर अनमैरिड है तो उसके माँ बाप, बहन भाई, कोई भी महरम रिश्ता, और अगर शादीशुदा है तो फिर उसका शौहर, हम उसको फ़ोन करके कोशिश करते हैं कि वो आ जाए और आकर मामला वहीं पर हल हो जाए, उसको शेल्टर होम भी ना जाना पड़े ना, क्योंकि हमारा ऑफिस काम करता है, फिर ऑफिस से लोग शेल्टर होम पर आते हैं, तो ऑफिस में मामला हल हो जाए ताकि एक रात भी वो औरत अपने माँ बाप के घर से दूर या अपने शौहर के घर से दूर ना रहे। मैम, इन बात को कंटिन्यू करें ब्रेक के बाद। जी ज़रूर। जी व्यूअर्स, वक्त था ब्रेक जो कार्यक्रम जो जल्दी वापस था। साम्हूं हाज़िर आहियूं ऐं जेको आहे माशाल्लाह सां शोभी भाई अची विया आहिनि। उहा 4:30 जो टाइम हुयो, हाणे 5 बजे जो टाइम, त शोभी भाई के भी वेलकम कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम किरण। शोभी भाई, ये टाइम कब से चेंज कर लिया आपने? टाइम तो वही है। हाँ, लेकिन ये है कि ब्रेक हमारी आज थोड़ी सी लंबी हो गई, तो मैं इस वजह से 4:30 से 5 हो गया। हाँ जी। आपको सब याद कर रहे थे, आपको पता है पिछले हफ्ते आपको सब याद कर रहे थे। मैं खुद सबको इतना याद कर रहा था। सारी बात। अच्छा किरण, बताएं वो कौन सी चीज़ है? हाँ चलें, IQ शुरू हो गया, जिससे मिलते ही हमारी आंखें चार हो जाती हैं। आईना।
हाँ बिल्कुल सही, वाह वाह, देखा ये होता है एक समझदार होस्ट का। आईने के बाद मियाँ से आंखें चार हो सकती है, मेरी तो उन्हीं से हुई है। तो वो तो हो चुकी ना, हाँ तो मतलब, अक्सर उन्हीं से ही होती हैं, और तो नहीं, अब मजीद किसी की से- कोई कहानी नहीं है। मजीद की अल्लाह ना करे कि कोई कहानी हो। ये सो माशाल्लाह से ये ठीक है आप शुरू भाई? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं ये समझता हूँ, मैं हमेशा से यही कहता हूँ कि हर हाल में अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात, ज़बरदस्त। सो व्यूअर्स, मूंखे तव्हांजी कॉल जो इंतज़ारु आहे, तव्हां जल्दी जल्दी सां कॉल्स कयो, तव्हां ॻाल्हाए सघो था। ऐं शुभी भाई बि अची विया आहिनि, का फरमाइश आहे त तव्हां उहा बि करे सघो था। मिसिस आलिया सां बि तव्हां ॻाल्हाइणु चाहियो था त बिल्कुलु ॻाल्हाए सघो था। अॼुकल्ह जे दौर में औरत माशाल्लाह जेतिरी स्ट्रॉन्ग आहे, पर उन खां अलावा थोरो मां इहो ज़रूरु चवंदसि हिते त हुनजो शायदि कुझु मेंटली कुझु चक्कर बि आहे, छो त काफ़ी केसिस थिया आहिनि, ऐं पंजाब हुजे चाहे पंहिंजो सिंध हुजे, ॿुधण में ईंदा आहिनि कुझु न कुझु, किथे न किथे कोई न कोई हादसो थींदो ई रहंदो आहे। स्ट्रॉन्ग थियो मां त उहो आहे जंहिं मतिलबु मां चवां थी त उन जहिड़ी का हस्ती नथी थी सघे पई। ऐं तव्हांखे पाण खे ख़बर आहे, सफ़े मरवा में जॾहिं हिकु मां रोड़ी आहे त उते आबे ज़मज़म निकितो आहे। ऐं मतिलबु छा मां जी तारीफ़ कयां, मूं वटि लफ़्ज़ न आहिनि, पर का माउ पंहिंजी औलाद जो क़त्ल करे सघे थी, या कहिड़े क़िस्म जी माउ आहे? सो इन बारे में जेको आहे मिसिस आलिया सां असां ज़रूरु ॻाल्हाईंदासीं। आप मेरी बात तो समझ गई होंगी? मैं सिंधी में जो बिल्कुल, मैंने आप बात की। माँ बोला तो मेरे सारे डायरेक्शंस आपकी तरफ हो गए। मैंने आपकी बात बिल्कुल समझ ली कि माँ कैसे औलाद को ख़त्म कर सकती है। ये कुछ केसेस हुए पास्ट में हमारे पास, बहुत बढ़ते जा रहे हैं। देखिए 1 2 3 4 होते तो मुझे इतराज़ नहीं था कि माशरा पूरी तौर पे तो कहीं का भी हेल्दी नहीं होता ना, लेकिन अब इसमें इजाफा बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये जो औरत बेचारी और औरत बेचारी के जो नारे लगते हैं ना, किसी भी प्लेटफॉर्म पे मिले, नहीं लगने चाहिए। औरत बेचारी हो ही नहीं सकती। औरत के हाथ में पूरी नस्ल, पूरी कायनात, वो बेचारी नहीं हो सकती। बेचारी का नारा लगाकर उसको इनसिक्योर किया जाता है, या उसको एहसास कमतरी में मुब्तला किया जाता है। एहसास कमतरी में मुब्तला इंसान कभी कोई बेहतर काम नहीं कर सकता। मर्द को अगर आप एहसास बर्तरी में लेकर जाएंगे तो भी वो ठीक काम नहीं कर सकता, औरत को कमतरी में तो भी ठीक नहीं रह। आप एक बराबर की सुकून की बात करें, एक नॉर्मल बात करें। मैंने ऐसे केसेस भी देखे हैं कि ड्रम में 3 बच्चों को माँ ने डुबोकर मार दिया है, और सिर्फ इसलिए मारा है कि वो अगर उसकी शौहर से नहीं बनती थी, वो घर चलने को कह रहा था, तो उसने वापस जाने के सारे रास्ते बंद कर दिए। मैंने औरत को इसलिए भी बर्बाद होते, माँ को बर्बाद होते देखा कि जब हमने लिव इन रिलेशनशिप्स में रहना शुरू कर दिया, हम ये टर्मिनोलॉजी कहीं वेस्ट से आई थी, हमारे यहाँ भी आम हो गई, फिर हमारे यहाँ कहीं ना कहीं उसकी एक्सेप्टेंस हो रही है। क्योंकि अभी वो जो एक केस था, ये अभी जहन में आएगा, जो कत्ल कर दिया था, एक तो कंदील बलोच का केस था और एक और केस था जो कत्ल किया, और अभी तक उसका केस चल रहा है। उसको गला उसको काट के और जो काफी डिस्टेंस पे उन्होंने रख दिया था, वो जो इनका केस था। तो ये जो इस तरह के केसेस आए, लिव इन रिलेशनशिप में हमेशा हमेशा औरत को नुकसान ज्यादा पहुंचेगा, और इसके नतीजे में अगर खुदा ना खास्ता ये रिश्ता चलता भी रहा लिव इन रिलेशनशिप का, और किसी ने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया, जान नहीं ली, तो उसके बाद जो औलाद पैदा होगी, 9 महीने कौन रखता है कोख में? मर्द नहीं, औरत। और वो औरत जो 9 महीने अपनी उस एक लम्हे की गलती को कोख में रखती है, फिर जब उसको पैदा करती है, माँ जायज़ औलाद को जन्म दे या नाजायज़ औलाद को जन्म दे, होती वो माँ है, और तकलीफ वो पूरी उठाती है। उसके बाद जब उससे वो बच्चा छीन लिया जाता है, कभी तो छीन लिया जाता है, या कभी ऐसा होता है कि उसे खुद ही लगता है कि मैं इसको नहीं रख सकती, कचरे में फेंकते हैं, नाले में फेंकते हैं, दूसरी तीसरी मंजिल से फेंकते हैं, कहीं मैं कहती हूँ छोड़ कर चले जाते हैं रख कर। तकलीफ तो कम नहीं है, तकलीफ तो बहुत उरूज पे है। तो औरत को जब आप बराबरी की बात करेंगे, और जब आप औरत से कहेंगे कि हम लिव इन रिलेशनशिप में रह सकते हैं, तो मैं अपनी बच्चियों को कहती हूँ तुम्हारा ही नुकसान ज़्यादा है जो तुम्हारे साथ ये सब करेगा। और मैं उन बच्चियों को भी जानती हूँ, देखती हूँ कि आते हैं, रिश्ते बनते हैं, 2 दिन नहीं चलते, वो चले जाते हैं। मैं तो निकाह के लिए भी कहती हूँ कि निकाह एक प्रॉपर एग्रीमेंट है। बहुत सारी बच्चियाँ खुद चली जाती हैं, वो गवाह बैठ जाते हैं, एक निकाह वाली सिचुएशन हो जाती है, और वो समझती है हमारा निकाह हो गया। चलिए अगर निकाह हो भी गया, वो निकाह नामा उस आदमी के पास होता है, जो मौलवी है वो आदमी लेकर आता है। पता ये चलता है कि जितने दिन भी साथ रहने, उसके बाद वो घर में सुबह उठी, शौहर जा चुका था,
जिससे निकाह हुआ था वो जा चुका था, निकाह नामा भी नहीं उसके ना पास। निकाह नामा है, ना उसको ये मालूम है कि कोई ये proof लड़का ही नहीं कहाँ है। से वो लड़का उसे अपने घर तो नहीं लेकर गया था, माँ बाप से तो नहीं मिलवाया था, वो अगर उसको ढूंढे तो कहाँ ढूंढे। अब उसके पास क्या है, उसका अपना वजूद और उसकी गोद में एक नन्हा फरिश्ता। वो कैसे साबित करे इस बात को कि मेरा निकाह हुआ था, गवाह भी मियाँ के थे, वो जो बंदा था वो भी मियाँ ही का था, जो मौलवी आया था, निकाह नामा भी उसी का था, वो घर भी उसी का था, कमाई भी उसी की थी। आखिर में वो 9 मौलूद उसकी गोद में, और वो शेल्टर होम वो बच्चियाँ आती हैं। एक और औरतों ने तरीक़ेकार निकाला है, बेचारी होने के बाद अपने आप को बेचारी बनाकर दूसरी औरत का हक ले लेती हैं। यानी अगर खुदा न खास्ता एक घर आपका ख़राब हो गया है, या आपकी नहीं बनी, या आप बेवा हो गए, दूसरे का करती हैं, फिर दूसरी शादी आपका हक है, दूसरा निकाह अल्लाह ने आपको इजाज़त दी है, पाबंदी नहीं है। लेकिन हर चीज़ का कोई तरीक़ेकार होता है। अगर कोई शख्स हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहा है अपने बीवी बच्चों के साथ, तो आप उसके करीब आती हैं पहले मजलूम बन के। लोग कहते हैं कि मर्द बहुत बहुत समझदार है, मैं कहती हूँ मर्द की समझ वहाँ ज़ीरो हो जाती है जब उसके सामने कोई औरत उसकी मर्ज़ी की आ जाए। और मर्द को ये चीज़ ज़ाती तौर पे बहुत पसंद आती है कि उसकी कोई परस्तिश करे, ये उसके अंदर है। तो वो औरतें, जैसे मर्द ने औरत को टारगेट किया ना, जैसे लड़कों ने टारगेट किया लड़कियों को, चाहे वो पबजी है या वो किसी और तरीके से, इसी तरह अब औरतें भी शिकार करती हैं मर्दों का, और उन मर्दों का ज़्यादा शिकार करती हैं जो शोहरत याफ्ता हों, जो पैसे वाले हों, और या जो ऐसे मर्द जो इस किस्म की गलती कर देते हैं कि अपनी बीवी की बुराइयां या अपने घर की बुराइयां वो वर्क प्लेस पे कर दें, दोस्तों में कर दें, या कहीं भी कर दें। ना बीवी को मियाँ की बुराई करनी चाहिए, और ना मियाँ को बीवी की घर से बाहर नहीं करनी चाहिए। अब उन औरतों का तरीक़ेकार क्या होता है, अगर तो सामने वाला कोई शरीफ है तो मजलूम बन के भी उसके करीब चली जाती हैं। अगर उसको कोई स्टाइलिश औरत पसंद है और बीवी उसकी देसी घरेलू है, तो वो स्टाइलिश बन के उसके पास चली जाती हैं। फिर वो उससे छुपकर निकाह करती हैं। निकाह इतना खूबसूरत रिश्ता है कि उसको छुपकर करने की ज़रूरत ही नहीं है। छुपकर तो इंसान अगर करे तो किसी गलत काम को करे, लेकिन उन्होंने इस निकाह को छुपाकर इसलिए किया होता है कि अगर हमारी चली तो हम इसको छुपा कर रख लेंगे, और कोई मसला होगा तो मेरे पास कागज होगा इस आदमी की, तो मैं ऐसी तैसी कर दूंगी। यानी शुरू में अगर ये एग्रीमेंट हुआ भी था तो बाद में वो उस मर्द को वहां पहुंचाती है। और हमने देखा है, हमने अभी अपने माशरे में औरतों के सताए हुए इस मर्द को, एक बहुत मजबूत मर्द को इस दुनिया से जाते देखा है, जिसने शादियों से, अगर किसी आदमी ने शादियों को बहुत आसान समझा, या उसने समझा कि मैं इतना मजबूत हूं कि मैं औरतों को हैंडल कर लूंगा। फी ज़माना एक औरत को हैंडल करना आसान नहीं है। और ये जो निकाहनामे भी मर्द ये सोच के देते हैं, चाहे मजलूम सोच के दें, चाहे अपनी पसंद के लिए वो दे दें, वही निकाहनामा इनके गले का फंदा भी बन जाता है। तो इस बात को इन औरतों से भी, बुरे इंसान से मोहतात रहिए, चाहे वो औरत है चाहे वो मर्द है। ओके, कॉल ड्रॉप थी भैया असांखे, तव्हां असांखे ॿीहर कॉल कयो जी। तो ऐसा नहीं है, मजलूम औरत भी है, मजलूम मर्द भी है, जालिम औरत भी है, जालिम मर्द भी है। अपने घरों को बचाइए, ऐसे मर्दों से भी बचाइए। औरतों को मैं कहूँगी कि मर्द अगर कमाने बाहर जाता है, अपने जिस्म को, अपनी इज़्ज़तों को संभाल कर बैठिए। और मैं उसी वक्त मर्दों से भी कहूँगी कि जो बीवी आपको तैयार करके, आपका सारा काम करके, आपके बच्चों को पालकर आपको घर से बाहर भेजती है कमाने के लिए, तो वहाँ कमाने जाइए, वहाँ से रिज़्क़ हलाल ला के अपने इन पर खर्च कीजिए। ऐसा ना कीजिए कि आप कमाएं भी वहीं, आधे से ज़्यादा खर्च भी वहीं कर दें, और आप अपनी सारी इंटरटेनमेंट भी बाहर ही ढूंढ लें। बाहर की औरत आपकी बीवी की रिप्लेसमेंट कभी भी नहीं हो सकती। और ऐसी औरतें जो आपको टारगेट करके आपकी शोहरत के पीछे आती हैं, पैसे के पीछे आती हैं, ताकत के पीछे आती हैं, तो याद रखिएगा वो आपको कहीं ना कहीं बहुत बुरी जगह ले जाकर नुकसान पहुँचाती हैं। और मर्द अपने आप को लाख ताकतवर समझे। जैसे एक चीज़ है सोसाइटी में कि औरत के ऊपर इल्ज़ाम बहुत जल्दी लगता है, लेकिन अगर कोई लड़ाई ऐसी हो जाए ना कि औरत और मर्द आमने सामने हो जाएं, तो याद रखिएगा औरत को सोसाइटी से सिंपैथी भी बहुत मिलती है। इतनी सिंपैथी मिलती है कि अगर मर्द की गलती ना भी हो और वो चीख चीख के बता रहा हो कि मैं गलत नहीं हूँ, औरत गलत है, और औरत ने एक दफ़ा सिंपैथी गेन कर ली सोसाइटी की, फिर वो मर्द उस औरत को नुकसान नहीं पहुँचा सकेगा। वहाँ औरत का पलड़ा भारी होगा। ये वाला जो एक औरत कार्ड है ना, ये जो मजलूम वाला औरत कार्ड है, ये शरीफ औरत को खेलना नहीं आता। सही बात ये है। औरत कार्ड शरीफ औरत को खेलना नहीं आता। जब मैं शरीफ औरत को देखती हूँ तो वहां पे तो मैं देखती हूँ कि मर्द ने उसकी जिंदगी हर तरह से मुश्किल की हुई है, लेकिन जब मैं इन औरतों को देखती हूँ तो इन औरतों ने औरत कार्ड खेलकर मर्दों की जिंदगी मुसीबत बना दी है।
اور پھر اس کا نیٹ رزلٹ آتا ہے اسی عورت پر جو مظلوم عورت ہے, پسی ہوئی عورت ہے, کیونکہ جب اس کے گھر میں ایسی کوئی خاتون آتی ہے تو طلاق کس کو دی جاتی ہے؟ ایک بیوی کی فرمائش پر دوسری بیوی کو طلاق دی جاتی ہے. تو آپ تصور کیجئے نا کہ عورتیں ایک دوسرے کے اوپر کیسی کاری ضرب لگا سکتی ہیں, اور لگا رہی ہیں. ہمارے پاس ریسنٹلی سوشل میڈیا میں سارے کیسز بھرے ہوئے. کیا ابھی بھی یہ لمحہ فکریہ نہیں ہے؟ ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ عورت کارڈ کون سی عورت کھیل رہی ہے. شریف عورت اگر کھیل رہی ہوتی تو بیچاری مظلوم نہ ہوتی, اور جو طاقتور عورت کھیل رہی ہوتی تو یہ کھیلنے کے بعد مرد کو کہاں پہنچا رہی ہے. چیزوں کو بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. برے مرد سے بچیے, بری عورت سے بچیے, اپنے آپ کو اپنی رشتوں میں واپس لائیے. ڈومیسٹک وائلنس کے بجائے اپنے گھر کے ماحول کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ چیزیں کون سکھائے گا؟ یہ چیزیں سوشل میڈیا سکھا سکتا ہے, اگر کیسز کو ہم ان اے پازیٹیو وے, جیسے ابھی کر رہے ہیں کہ ہم کیسز کو لے کے ان اے پازیٹیو وے ہم ان کو ڈسکس کر رہے ہیں. ہم اس وقت کسی کی طرفداری نہیں کر رہے. میں ایک عورت ہوں, میرا تو دل چاہتا ہے کہ میں عورت کے قصیدے ہی قصیدے پڑھتی رہوں. یقین جانیے جب میں عورت کی کوئی ایسی چیز بتاتی ہوں تو میں خود بھی کہیں شرمندہ ہو رہی ہوتی ہوں کہ ہوں تو میں بھی ایک عورت. لیکن جب میں انصاف کے لیے بیٹھتی ہوں یا جب میں معاشرے کی بات کرنے کے لیے بیٹھتی ہوں تو اس وقت نہ میں عورت ہوتی ہوں نہ میں مرد ہوتی ہوں. میں صرف ایک نیوٹرل انسان ہوتی ہوں. ایک شیلٹر ہوم ہے جہاں پر لوگ ٹوٹ کے آ رہے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ ایسی پازیٹیو اور نیوٹرل بات کروں, نہ مرد کی طرفداری نہ عورت کی. معاشرے کو بچانا ہے, اور معاشرہ عورت اور مرد دونوں سے مل کر بنتا ہے. ہم بائزڈ ہو گئے ایز اے نیشن, ہم لوگ بہت بائزڈ ہو گئے. جس کی طرفداری کرنی چاہیے اس کی نہیں کرتے, اور جس کی کرنی چاہیے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. صحیح بات ہے میم. آج آپ یقین کریں, آپ سے بات کرنے کے بعد نا میرا تو دل کر رہا ہے کہ آج میں چپ کر کے بیٹھوں اور آپ ہی بولتی ہوں. سیریسلی واقعی حقیقت بیان کرے رہی ہوں آہن ان حقیقت کے اساں کنٹینیو کندا سی وقت تھو بریک جو. سو اسٹے ود اس. ویلکم بیک व्यूअर्स. ॿियो तव्हां साम्हूं हाज़िर आहियूं ऐं सोसाइटी जी अॼु उहे ॻाल्हियूं थी रहियूं आहिनि जेके सच आहिनि, ऐं हिमत खपंदी आहे, ॾाढी हिमत खपंदी आहे इन्हनि शयुनि ते डिस्कस करण जे लाइ, ॻाल्हाइण जे लाइ. ऐं माशाअल्लाह सां हिननि जो त कमु ई इहो आहे, डेली बेसिस ते अहिड़ा केसिस हिननि वटि अचनि था, ही हैंडल कनि था. अलाह सां हिननि खे हिमत ॾिनी आहे. एॾो वॾो इदारो आहे माशाअल्लाह सां जेको ॿई हस्बैंड वाइफ मिली करे हलाइनि था, ॾिसनि था हर कंहिंखे. ज़री शयूं जेके हूंदियूं आहिनि, नंढिड़ियूं शयूं हूंदियूं आहिनि, उन्हनि खे ही ॾिसी करे समटाइम्स इंसान जो दिल भी फाटंदो आहे. सो मां इन्हनि खां बिल्कुलु इहो पुछणु चाहींदसि, बहुत दफ़ा ऐसे केसेस आते हैं कि इंसान बहुत टूट जाता है अंदर से. कभी कोई इस तरह का केस आया जब आपने देखा हो तो आप उस वक्त रो पड़ी और आपकी हिम्मत जवाब दे गई हो? मैं औरत को बेइज्जत होता नहीं देख सकती. मैं औरत की बदकिरदारी को जस्टिफाई नहीं कर पाती, मर्द की भी नहीं कर पाती. मतलब बदकिरदार तो मर्द हो या औरत हो, मैं जस्टिफाई नहीं कर पाती. मेरा दिल टूट जाता है. मुझे गुर्बत से कोई प्रॉब्लम नहीं होती. और अभी रिसेंटली मैंने सगे बाप उसकी औलाद को अपने पास लिया है, अपनी गोद में लिया है. मैं 3 दिन नहीं सो सकी. और मैं नहीं समझती कि मुझे लाइफ कुछ बोलना चाहिए, मुझे नहीं बोलना चाहिए, कुछ नहीं. बस मेरे लिए इतनी ही तकलीफ बहुत काफ़ी थी. बहुत तकलीफ दे बात है. और उसी घर में वो बच्ची रही उस सारे टाइम में. बिल्कुल, ये केस अभी हमारे आंखों के सामने आया था कुछ दिन पहले ही, और ये मतलब ये कयामत की निशानी है. जब वो बच्चा मेरे पास था तो कितने दिन तो मैं समझी ये बच्चा एबनॉर्मल है. ना ताली की आवाज़ पे बोले, ना मुस्कुराए, ना कुछ करे. तो मुझे समझ ही नहीं आता था कि ये किस तरह पैदा हुआ है. उस नई नस्ल को बर्बाद कर दिया था उन्होंने. जब वो माँ उस सारी हालत में होती होगी, जो अजियत वो देख रही थी वो उस बच्चे के अंदर सारी की सारी मौजूद थी. जब मेरे पास छोड़ के गए तो नंग धड़ंग बच्चा था कि सबसे पहले तो सीने से लगा के उसको लिबास पहनाया था, उसके बाद सबसे पहले उसको फीडर दी गई थी. इस हालत में छोड़ कर गए थे कि उस बच्चे के तन पे ना कपड़ा. यानी उस बच्चे से इतनी शदीद नफ़रत थी, इतनी शदीद नफ़रत थी उन लोगों को जिन्होंने उसे पैदा किया था, क्योंकि वो उनके गुनाह की निशानी बन गया था. लेकिन आप कैसे कर सकते हैं ये सब. और मेरे पास भी जो बच्चा आया उसके ऊपर कोई मैंने 4-6 महीने लगाए हैं उसको मोहब्बत देने में, उसको खुराक देने में, और ये मुतमईन होने में कि ये बच्चा एबनॉर्मल नहीं है, इसको एबनॉर्मल किया गया है. तुम गुनाह भी करते हो, फिर उसके नतीजों को भी छुपाते हो. फरिश्तों को कत्ल करके तुम समझते हो कि अल्लाह तुम्हें माफ़ कर देगा. और मैं जिस केस का आपको जिक्र कर रही हूँ, मैं और ज़्यादा तकलीफ़ में आ गई जब पता चला कि माँ ने भी बेटी का साथ नहीं दिया, ये कह के कि मेरा शौहर है.
ارے ایسا شوہر ہے. مجھے حیرت ہے اس ماں پہ کہ اس نے کوئی, کیونکہ جب اس کے باپ کو پکڑایا اور پولیس تھانہ سارا کچھ ہوا تو وہ عورت کھڑی ہو گئی تھی کہ اس کو معاف کر دو, اس کو چھوڑ دو, یہ میرا شوہر ہے. ارے وہ شوہر کیسا شوہر ہے؟ اس کو تو میں سمجھتی ہوں ماں کو خود اپنی بیٹی کو پروٹیکشن دینی چاہیے تھی, لیکن ماں نے پروٹیکشن نہیں دی. میرے پاس جب ایسی بچی آئی جو کہ 12 سال کی تھی یا 11 سال کی تھی, اور اس کو جب غلط جگہ پہ رکھا گیا, اس کی تصویریں دی گئیں اور لوگوں کو بلایا گیا, دعوت دی گئی اس سب چیز کی, تو اس کو اتنا تیار کیا کہ جیسے 18 سال کی ہے. اس کو بازیاب کرایا گیا, ساری چیزیں آن ریکارڈ تھیں, اس کو لے کے شیلٹر ہوم آ گئے. میرے پاس رہی وہ بچی کچھ مہینے, لیکن ہم اس لیے نہیں رکھ سکتے کہ کورٹ نے کہا کہ ظاہر ہے قانون یہ کہتا ہے کہ بچی نے یا بچے نے ماں باپ کے پاس جانا ہے. تو ہمارے پاس سے وہ بچی چلی گئی, اور اس کی ماں نے جب مجھے فون کر کے کہا کہ تم اپنے آپ کو بہت سمجھتی ہو, میری یہ بیٹی یہ کام دوبارہ کرے گی, تم روک سکتی ہو تو روک لو. پھر اس نے کہا اس سے چھوٹی میری ایک بیٹی ہے, اس کے عوض مجھے اور پیسے ملیں گے, میں اس کے ساتھ بھی یہ کروں گی, تم روک سکتی ہو تو روک لو. اور میں عمر میں زیادہ ہوں, عرصے سے یہ کام کر رہی ہوں, میں بھی یہ کام کرتی ہوں, تم روک سکتی ہو تو روک لو. میں نہیں روک سکتی. میں عورت کی موت تو ایک دفعہ ہوتی ہے, لیکن جو بچیاں, جو عورتیں اس کام میں ہوتی ہیں, ان کی موت روزانہ ہوتی ہے. میرے پاس جبری پروسٹیٹیوشن کی بچیاں آ کے رہتی ہیں, وہ جب اپنی باتیں بتاتی ہیں, میرے لیے سب سے زیادہ مشکل لمحہ یہ والا ہوتا ہے کہ جب میں عورت کی تذلیل دیکھتی ہوں, چاہے وہ تذلیل عورت خود اپنی کر رہی ہو, چاہے وہ تذلیل اس کے محرم رشتے اس کے ساتھ کر رہے ہو, چاہے سوسائٹی تذلیل کر رہی ہو. میں تو عورت کو صرف ایک پیغام دیتی ہوں کہ اپنے وجود کی حفاظت کر لو اور جم کے کھڑی ہو جاؤ اس زمین پر, اللہ کا سہارا لے کے. تمہیں دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہلا سکتی. پھر میں عورت سے ہی کہتی ہوں کہ خدا را ایک عورت دوسرے عورت کے پیچھے کھڑی ہو جائے. مردوں سے تو میں صرف اتنی بھائیوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں, اپنی محرم, باہر کی عورتوں کی تو آپ حفاظت کریں گے, کر لیں تو بہت اچھی بات ہے, لیکن خدا را اپنی محرم عورتوں کی تو عزت کریں, خدا را آپ محرم رشتوں کی تو حفاظت کریں. ہم وہ ہیں جو بھائیوں کے لیے دعائیں بھی مانتے ہیں, اور مائیں پتہ نہیں کتنے نوافل پڑھے, ہم کیا کچھ نہیں کرتے, منتیں مانتے ہیں, ٹھیک ہے, شوہر کی زندگی کے لیے. یہی بھائی بہنوں کے سر سے دوپٹہ بھی نہ کریں, نہ کریں, خدا را نہ کریں. مجھے آپ نے تکلیف پوچھی نا, یہ آپ نے میری اس ایک بہت تکلیف دہ چیز کو آپ نے چھیڑ دیا ہے. یہ ہے میری تکلیف. میں کسی حال میں کسی بھی انسان کو سنبھال سکتی ہوں. کوئی مر رہا ہو تو میں آخری لمحے تک اپنے شیلٹر کی ماؤں کو, یا کوئی بھی ہے اس کو میں گود میں رکھ سکتی ہوں. میں آخری لمحے تک اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے سکتی ہوں. میں اس سے وعدہ کرتی ہوں کہ تمہارا میں کفن دفن کروں گی, میں کھڑے ہو کے مردوں کو نہلاتی ہوں. مجھے کسی کام میں اتنی پریشانی نہیں ہوتی, کیونکہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں. کوئی بزرگ جاتا ہے, نہلا دیا, بھیج دیا. میں یہاں بے بس ہو جاتی ہوں. جب میں عورت سے بات کرتی ہوں تو وہ کہتی ہے ہماری مرضی ہے, میرا جسم میری مرضی, میں کچھ بھی اس کو کروں, آپ ہوتی کون ہے؟ ہمارا جسم ہماری مرضی نہیں ہے, یہ اللہ نے ہمیں جسم دیا ہے. انہیں بھی نہیں روک سکتی. ان سے کوئی بات کروں تو انہیں لگتا ہے کہ جو عالیہ سارم برنی ہے یہ ہماری آزادی میں حائل ہو رہی ہیں. اور جو ٹوٹ کے آتی ہیں میرے پاس, انہیں جب شیلٹر میں سنبھالتی ہوں تو وہاں عالیہ سارم برنی کئی دن نہیں سو پاتی. دیکھیں, ہمت نہیں ہارتی ہوں میں, کمزور نہیں پڑتی ہوں میں. کوئی یہ نہ سمجھے, آج کوئی انٹرویو سن رہا ہوگا, یہ نہ سمجھے کہ اس قسم کے میرے اوپر اگر کوئی حملے ہوتے ہیں تو میں کوئی کمزور پڑ جاتی ہوں. ہاں میں دکھی ہوتی ہوں, ہاں میں بہت دکھی ہوتی ہوں, ہاں میں کئی دن سو نہیں پاتی, لیکن میں پھر پورے مشن کے ساتھ کھڑی ہوتی ہوں. میں کہتی ہوں ساری دنیا تو اللہ چلاتا ہے, میں اگر ایک بچی کو بھی بچا لوں گی, 2 کو بھی, تو میری زندگی کا مقصد پورا ہو جائے گا. لیکن نہ تو عورت اس وقت رک رہی ہے اپنی عزت کو بچانے کے لیے, نہ مرد رک رہا ہے, نہ معاشرہ رک رہا ہے. اور نور مقدم کا کیس, میں کہتی ہوں اس کیس کو, جو نور مقدم کا کیس تھا, وہ ایک ایسا کیس تھا کہ اس سے میری بچیوں کو, عورتوں کو سبق لینا چاہیے. ایک ہی غلطی, ایک ہی گناہ, ایک ہی زیادتی دونوں لوگ کر رہے ہیں, لیکن اگر قتل بھی ہوتی ہے تو عورت ہی ہوتی ہے. میں نے کتنے ایسا نہیں ہے, میں نے وہ کیس بھی دیکھا ہے کہ بیوی نے شوہر کو, کراچی شہر کا واقعہ ہے کہ بیوی نے شوہر کے اعضاء کاٹ کے کھڑکی سے باہر پھینکے ہیں. لیکن میجورٹی کیسز میں مرد حاوی ہو جاتا ہے. خربوزہ گرے چھری پہ یا چھری گرے خربوزے پہ, بات ایک ہے. عورتوں نے بھی مردوں کے قتل کیے ہیں, ان کے اعضاء باہر پھینکے ہیں. پھر پولیس والوں نے وہ ساری چیزیں آ کے دیکھی تو پتہ چلا تھا دوسری یا تیسری بیوی تھی, اور وہ نشے کی حالت میں تھے, اور وہ سو رہی تھی. وہ عورت وہاں پر سو رہی تھی, پھر انہوں نے آ کے اٹھایا, وہ ساری چیزوں کی انویسٹیگیشن ہوئی. تو وہ سب چیزیں اپنی جگہ, عورت بھی ظلم کرتی ہے سب, لیکن بس میری کمزوری ہے کہ
کہ میں عورت کو, مرد کو بھی, اب ایسا نہ ہو کہ کوئی اعتراض کر دے کہ میں مرد کو کچھ نہیں کہہ رہی, میں مرد کو بھی بہت کچھ کہہ رہی ہوں. دونوں برابر ہیں, گناہ ہر کوئی کرتا ہے. دیکھیے میں کہتی ہوں, جب میں عورت کہتی ہوں نا تو میں عورت کو بھی نہیں کہہ رہی, میں اپنے آپ کو کہہ رہی ہوں. میں جب کبھی بھی عورت کو مخاطب کروں تو وہ ساری باتیں میں اپنے آپ کو کہہ رہی ہوں. میں اللہ سے اپنے لیے دعائیں کرتی ہوں روزانہ, صبح دوپہر شام جب مجھے موقع ملے. اللہ میرے کردار کو بلند رکھنا, اللہ میرے جسم کی حفاظت کرنا, اللہ میرے نفس کو میرے کنٹرول میں رکھنا. اور مردوں سے تو مجھے بہت زیادہ چیزیں, کیسز اتنی میں نے دیکھ لی ہیں کہ ان کو جس وقت سمجھاتے ہیں تو مجھے لگتا ہے مرد کو کوئی مرد زیادہ اچھا سمجھا سکے گا. اگر میری جگہ آپ سارم صاحب کو بلائیے, اگلی دفعہ آپ انہیں بلائیے گا, اگلی بار وہ آ کے یہاں اس سیٹ پر بیٹھیں اور مردوں کو وہ سمجھائیں, کیونکہ میں عورت کی فیلنگ بہت اچھی طرح جانتی ہوں. میں نے مردوں سے جب بھی بات کی تو مردوں کے پاس اتنے سارے ایکسکیوزز تھے, اتنے ایکسکیوزز تھے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں ان ایکسکیوزز کو کیٹر کیسے کروں, کیسے میں اس کو لے کر چلوں. عورت کی جب کوئی بات کرتا ہے تو وہ عالیہ سارم برنی بنفس نفیس خود ہیں. وہ آپ کو ہر وہ بات کریں گی جو وہ خود محسوس کرتی ہے. اور وہ, میں صرف عورت نہیں ہوں, میں بیٹی بھی, میں بہن بھی, میں ماں بھی, اور میرے پاس سارے وہ جو چاروں رشتے ہوتے ہیں, میں بیوی بھی. چاروں جو رشتے ہوتے ہیں وہ میں نے بسر کیے ہیں, انجوائے کیے ہیں, تو میں اس پہ بات کر سکتی ہوں. لیکن میں نے بہت بڑا پیغام دیا ہے مردوں کو کہ اگر آپ, ویسے تو آپ باہر کی عورت کی عزت بالکل اس طرح کیجئے جس طرح آپ چاہتے ہیں آپ کے گھر کی عورت کی عزت کوئی باہر کا مرد کرے. صحیح بات. یہ تو اگر مردوں نے صرف اتنا ہی کر لیا نا کہ باہر کی عورت کو وہ عزت دے دے. دوسرا, جب میں نے ان کو اور زیادہ کم مشقت میں ڈالا تو کم مشقت میں نے کہا کہ کم سے کم ان 4 عورتوں کو, اپنی ماں, بہن, بیوی, بیٹی, کم سے کم انہیں عزت دے دیجئے, کم سے کم ان کے ساتھ ہی ناانصافی نہ کیجئے, انہی کو سپورٹ کر لیجئے. اگر آپ ان 4 کو بھی سپورٹ کر لیں گے تو ہم نے اللہ سے مانگ کے رشتے لیے ہوئے ہیں. پاکستان میں کوئی ایک فیملی ایسی نہیں ہے, اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے باپ اس سے چھین لیا تو اس گھر میں اس کا محافظ بھائی تھا. اللہ نے بھائی چھین لیا تو اس خاتون کے پاس اس کا شوہر ہوگا, اگر شوہر بھی چلا گیا تو اس کے پاس بیٹا ہوگا. تو کوئی نہ کوئی سہارا, محرم رشتہ اللہ کی طرف سے دین ہے نا ہمارے پاس. ہمارا ملک وہ نہیں ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہمارا باپ کون ہے. ہمارے ملک میں بھی ایسا نہیں ہے. ہمارے ملک میں ہماری نسلوں کو پتہ ہے کہ ان کا باپ کون ہے, بھائی کون ہے, ہمیں پتہ ہے. اسی چیز کو مضبوطی سے پکڑ لیجئے, اپنی اس عورت کی آپ عزت کی. اور میں اس بات کو قطعی نہیں مانتی کہ غیرت یہ کہتی ہے کہ تم اس کو ونی کر دو, کاروکاری کر دو, قتل کر دو. غیرت تو یہ کہتی ہے, اگر تم اتنے باغیرت ہو اور تمہارے اندر حیا اور غیرت ہے, کہ تمہاری بیٹی, بیوی, بہن, اس کی جو عزت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے, اس کا جو حق اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, نہ صرف یہ کہ وہ تم اس کو دو گے, قانون نے جو حق رکھا ہے نہ صرف یہ کہ وہ تم اس کو دو گے, بلکہ اگر دنیا میں کوئی بھی اس سے وہ حق چھیننا چاہے گا تو تم اس سے بھی لا کر اس کو وہ حق دو گے. حق چھین کے جائیداد کے پیچھے ان بہن بیٹیوں کو قاری کر دینا, یہ مرد کی غیرت نہیں ہے, یہ اس کے اپوزٹ ہے. پراپرٹی کھا جاتے ہیں, دیتے ہی نہیں حصہ, اس کے اوپر یہ سارے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. اس کو غیرت کا نام نہ دیجئے. بہنوں کو دھکے مار کے گھروں سے نکال دیتے ہیں, قتل کر دیتے ہیں, بیچ دیتے ہیں. مطلب اس طرح کے بہت سارے واقعات سننے میں آ رہے ہیں. پھر ہی تو عورت اٹھی ہے نا. دیکھیے ظلم اتنا زیادہ بڑھ گیا ان سب واقعات کے بعد. جب کوئی مجھ سے کھڑے ہو کے کہتا ہے, جب کوئی عورت اس طرح کی بات کرتی ہے, وہ مجھے لاجواب کرنے کی کوشش کرتی ہے, ڈسکشن میں ہوتا ہے کہ میرے ہی بھائی نے حق کھا لیا میرے, تو اس پہ میں اس کو ہمیشہ ایک ہی بات کہتی ہوں جو میں نے ابھی کہی, کرو مقابلہ. جو تمہارا حق اللہ نے دیا وہ تم لو, وہ تمہارا حق ہے بس. لیکن اس حق کو لینے میں اپنے کردار کو نہیں کھونا ہے تم نے. صحیح بات ہے, اپنے کردار کو سنبھال لو, باقی اپنا حق لے لو. مضبوط رکھنا ہے, اتے ٹکی بھی ہنو آتا کہتے. کال بیٹھا ناسی. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کیر پہ گلائے جی, ڈسٹرکٹ شروع سے روز میں رامپور سے بات کر رہی ہوں. جی جی. مجھے عالیہ باجی سے تھوڑا سی بات کرنی ہے. اگر ان کا نمبر مل جائے, ان سے بات ہو جائے تو میرے لیے کافی آسانی بھی ہو سکتی ہے. میری تکلیف ایک شیئر کرنی ہے میں نے اپنی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تاں پہ نمبر جو ہے نا اندر نوٹ کرایو. اساں ڈائریکٹر ہیں این ڈی شرما, تو تاں انہاں سا بالکل ڳالهائے سگھو था. پلیز مہربانی گال تک کرا جو بٹرے جی میں جی سے جی, آپ سے بات کرنا چاہیے. جی جی ضرور ضرور کہیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی عالیہ باجی, آپ کا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے آپ؟ اللہ کا کرم, آپ کی دعائیں. طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ اللہ کا کرم. بس ذرا سا ٹاپک ایسا ہو گیا تھا تو انہوں نے مجھ سے کہا آپ کو کسی چیز سے تکلیف ہوتی ہے,
تو پھر مجھے تکلیف تھوڑی سی پریشانی شروع ہو گئی, وہ یادیں میرے ذہن میں آ گئی. بس وہ مجھے آپ سے پرسنل نمبر پہ بات کرنی ہے, مجھے آپ سے پرسنل ایک مسئلہ ہے میرا, وہ میرے شیئر. آپ یہاں پہ نمبر اپنا لکھوا دیجئے, میں جاتے ہوئے نمبر لے جاؤں گی اور آپ کو کال کر لوں گی. اور اچھا اگر پرسنل بات آپ یہاں پہ لائیو نہیں کرنا چاہتی, کوئی مسئلہ نہیں, ہم اکیلے میں پھر بعد میں بات کر لیں گے. ہاں ہاں, ان کو کہیں کہ یہ میرا نمبر جو میں جس نمبر پہ بات کر رہی ہوں یہی نوٹ کر لیں, اسی نمبر نوٹ پہ کرو, بات کرنی ہے. نوٹ کرو, بالکل بالکل ادی मां चई थी जॾहिं जुनेद बि आहिनि, एन डी बि आहिनि, प्लीज़ तव्हां जो नंबर नोट कयो ऐं जंहिं वक़्तु प्रोग्राम ख़तमु थिए त मिसिस आलिया खे नंबर तव्हां बिल्कुलु फॉरवर्ड कजो. थैंक यू अदी, वॾी महिरबानी. सो तकलीफ़ तो हर हाल में होती ही है, ये तो हकीकत बात है. پتہ ہے اسٹوڈیو میں بیٹھ کے نا ذرا ایک خاموشی بھی ہو جاتی ہے, تو وہ ایک چیزیں نا پھر ویژولائز کرنے لگتا ہے, ایک دم ذہن میں باتیں آ جاتی ہیں. نہیں وہ بات تو ٹھیک ہے آپ کے, میں سمجھ سکتی ہوں, اتنی ساری چیزوں سے آپ گزرتی ہیں, رات دن چیزیں دیکھتی ہیں, پھر جب انسان کے اندر میں جب اتنا لاوا پکتا ہے نا, اور پھر وہ جب کہیں اس کو موقع ملتا ہے تو وہ وہیں جا کے پھٹتا ہے. یار پہاڑ ہے نا, چٹانیں ہیں, لاوا پک پک کے وہ چٹانیں انہیں نہیں روک پاتی, وہ اس سے بھی وینٹ آؤٹ ہو جاتا ہے, وہ وینٹ آؤٹ. ہم تو مٹی کے بنے ہوئے ہیں, ہم چٹانیں تھوڑی ہیں. بالکل صحیح بات ہے جی. ویورز آئی ہوپ تو तव्हां खे प्रोग्राम पसंदि ईंदो हूंदो. वक़्तु आहे ब्रेक जो, जल्दी वापसि था अचूं. व्यूअर्स बि तव्हां साम्हूं हाज़िर आहियूं ऐं अॼु जेके बि ॻाल्हियूं असांजे शो में थी रहियूं आहिनि, असां कंहिंखे बि पॉइंट आउट करे नथा चऊं, न असां औरत खे था चऊं, न असां मर्द खे था चऊं. जेके सोसाइटी जे अंदरि जेके उहे केसिस आहिनि उन्हनि ते ॻाल्हाए रहिया आहियूं, जेके हिननि जे शेल्टर में अचनि था, हिननि जी वेलफेयर ॾिसी रही आहे, या अराउंड द ग्लोब जेके बि शयूं थी रहियूं आहिनि, असां हिकिड़ी मुआशरे जे अंदरि जेका गंदगी जेका हिकिड़ी फैलियल आहे उन ते असां डिस्कस करे रहिया आहियूं. त इन जे करे कंहिं ॻाल्हि ते एतिराज़ न कजो ऐं कोई बि पंहिंजे दिलि ते न खणे त औरत खे फेवर थियूं कनि या मर्द खे घटि थियूं कनि या मर्द खे सही थियूं चवनि त औरत खे घटि थियूं चवनि. असां कंहिंजे लाइ कुझु नथा चऊं, असां सिर्फ़ु उहा ॻाल्हि था कयूं जेका हक़ीक़त आहे, ऐं असां इन हक़ीक़त खे रोज़ बि ॻाल्हाईंदा आहियूं, हाईलाइट कंदा आहियूं, छो त ज़रूरी आहे. मुआशरे जे अंदरि एतिरो गंद फैलिजी चुको आहे जंहिंखे कंट्रोल करणु असांजे हथ में बि न आहे. हथनि खां शयूं निकिरी चुकियूं आहिनि. हा, पर जेके पेरेंट्स सम्झनि था, जेके ॿार सम्झनि था, ख़ुदा जो वास्तो अथव, पंहिंजे ॿारनि ते तवजो ॾियो ऐं पंहिंजे ॿारनि सां मिली जुली करे रहो. सो बातें तो होती ही रहेंगी. थोड़ा सा एंटरटेनमेंट का भी सवाल आपसे कर लूँ मैं? कर लीजिए ज़रूर. इतना जब इंसान डिप्रेस होता है, परेशान होता है और बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं, थोड़ा सा माइंड भी रिलैक्स करते हैं मेरे खुद को. शेल्टर में धूप छाँव चलता है. जब ईद का हम चांद देखते हैं ना, तो आधा घंटा रोने का होता है. वो शेल्टर में, मैं शेल्टर में होती हूँ, रोने का इसलिए होता है कि सब अपने घर को याद करते हैं और उन छतों से, उन लॉन से देखा करते थे, अब शेल्टर के लॉन से देख रहे हैं. उसके बाद वो रोना धोना हम रैप अप करके रख देते हैं. ठीक है, वो कैसे एंटरटेनमेंट करते फिर हैं? हमारी मेहंदियाँ निकलती हैं, चूड़ियाँ निकलती हैं, ईद के कपड़े, फिर वो फुल एंटरटेनमेंट होता है. उसमें गाने भी हो सकते हैं. फिर हम खुशी मनाते हैं, क्योंकि हम खुशी इस बात की मनाते हैं कि ठीक है, घर से दूर हैं या कहीं से भी दूर हैं, इज्जत से शेल्टर होम में आलिया भाभी के साथ बैठे. माशाल्लाह. अल्लाह ताला ने हमारी कौम को इतना जज्बा दिया है कि उन बच्चियों और औरतों के लिए सारी चीज़ें अरेंज हो गई हैं. भाई पैसा तो आवाम ही दे रही है ना, आम लोग ही दे रहे हैं. तो क्या अल्लाह का ये करम कम नहीं है कि हमारे माशरे में जहाँ घरों से निकालने वाले मौजूद हैं, वहीं पे शेल्टर होम चलाने वाले भी मर्द और औरतें मौजूद हैं. सही बात है. फिर हमारा वो वाला दौर शुरू होता है. ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपने शादी में देखा होगा कि शादी में खुश जब रुखसती हो रही होती है तो सब रो रहे होते हैं, और फिर रुखसती के बाद दुल्हन भी खुश, वहाँ पे वो खीर चटाई की रस्म और सब चल रहा है, और यहाँ माँ भी सुकून की नींद सोती है कि अल्लाह तेरा शुक्र, मेरी बेटी इज्जत के साथ दूसरे घर चली गई. रोना, मुस्कुराना, ये सब जिंदगी के अलग अलग रूप हैं, फेजेस हैं. बिल्कुल. तो इसी बात पे जो है हम शोभी भाई को भी रिक्वेस्ट करेंगे कि वो हमें आज कुछ सुना दें. जरूर. और ये मैं चाहूँगी कि कुछ ऐसा होना चाहिए कि हम शेल्टर की बच्चियों को डेडिकेट करें. किरण, बहुत ज़बरदस्त बातें की हैं मैम ने. यकीन माने, जैसे कहते हैं आँखें खोल देना. बिल्कुल. तो कोई शक नहीं इसमें, ये एक इंसान का एक एक्सपीरियंस होता है. वो सब बातें जो इन्होंने की हैं, वो एक इस्लाह के लिए हैं, लोगों की समझ के लिए हैं, ना कि ये कोई सीरियस मैटर है. और इन्होंने मर्द और औरत दोनों के लिए ही बातें की हैं. मुझे मैं बड़ा अपने आप को खुश किस्मत समझता हूँ कि आज मैं आपके दरमियान मौजूद हूँ. यहाँ मैं लेट हो गया, ये मुझे थोड़ा सा दुख है. और कोई शक नहीं इसमें कि
وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اوپر اللہ کی ذات بھاری، نیچے عورت کی ذات طاری، کیونکہ عورت ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، اور ہمارا فرض ہے کہ ہم عزت ان کی برقرار رکھیں، ان کی عزت کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف خواتین، لیڈیز یا عورتوں کی ہی عزت ہے، مرد کی بھی اپنی بالکل ہے، بالکل ہے، ہوتی ہے، عزت ہوتی ہے، اور بہت اگر مقدم سمجھے ہے تو۔ ہمارے ہاں لیے۔ جی، تو بڑے ساری باتیں ہم نے بھی دیکھی ہیں، آپ نے بھی دیکھی ہیں، اور آپ تو دیکھتی ہی رہتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ سب کیسے ٹھیک ہوگا؟ میرے خیال میں تو یہ اللہ رب العالمین ہی بہتر کریں گے، ہم تو کوشش ہی کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ ایک بڑی خوبصورت سی غزل ہے، ان باتوں سے میں بھی کافی آگے تک چلا گیا ہوں۔ ہلو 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 ہلو۔ پیشانی حیات میں کچھ ایسے بل پڑے، پیشانی حیات میں کچھ ایسے بل پڑے، ہنسنے کو جی جو چاہا تو آنسو نکل پڑے، رہنے دے نہ بجھا میرے آشیاں کی آگ، رہنے دے نہ بجھا میرے آشیاں کی آگ، اس کشمکش میں آپ کا دامن نہ جل پڑے، نہ منزل ہے نہ منزل کا نشان ہے، نہ منزل ہے نہ منزل کا نشان ہے، کہاں پہ لا کے چھوڑا ہے کسی نے، کہاں پہ لا کے چھوڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے کسی نے، سہارا دے کے چھوڑا ہے کسی نے۔ اپنی کہانی کیسے سناؤں، اپنی کہانی، اپنی کہانی کیسے سناؤں، اپنی کہانی، چمن میں باخدا شبنم نہیں ہے، چمن میں باخدا شبنم نہیں ہے، یہاں دامن کو ایسے نچوڑا، یہاں دامن نچوڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے کسی نے، اپنی کہانی، اپنی کہانی کیسے سناؤں، اپنی کہانی، محبت میں مجھے برباد کر کے، محبت میں مجھے برباد کر کے، لہو دل کا نچوڑا ہے کسی نے، لہو دل کا نچوڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے
ان شیشہ گروں سے پوچھتا ہوں، میں ان شیشہ گروں سے پوچھتا ہوں کہ ٹوٹا دل بھی جوڑا ہے کسی نے، کہ ٹوٹا دل بھی جوڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے کسی نے۔ اپنی کہانی کیسے سناؤں، اپنی کہانی، اپنی کہانی کیسے سناؤں، اپنی کہانی۔ قفس کی تیلیاں رنگین کیوں ہیں، قفس کی تیلیاں رنگین کیوں ہیں، کہاں پہ آ کے سر کو پھوڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے کسی نے، دل امید توڑا ہے کسی نے، سہارا دے کے چھوڑا ہے کسی نے۔ بہت اچھی، ماشاء اللہ بہت کیوں؟ اچھی، اور موقع کی مناسبت سے وہی بات ہے نا، میں ساری آپ کی باتیں اور وہ ایک چیز جیسے امیجن کر رہی تھی جیسے میرے سامنے سے گزر رہی ہیں، میں مطلب دیکھا نہیں اس طرح، لیکن آپ کو سلام ہے سیریسلی، جزاک اللہ۔ آپ مطلب اتنی اللہ نے آپ کو ہمت دی ہے کہ آپ یہ ساری چیزیں دیکھتی ہیں اپنی آنکھوں سے، صبر کرتی ہیں اس پر، اور اللہ سے دعا مانگتی ہیں کہ اللہ آپ کو اور ہمت دے۔ آمین آمین، اللہ میری قوم کو رشتے نبھانے والا بنائے، انشاءاللہ اور یہی تو غلطیوں کو نہیں پکڑیں ایک دوسرے کی، جس نے رشتہ نبھانا ہوتا ہے وہ آپ کی 100 غلطیاں بھی بھلا دیتا ہے، اور جس نے رشتہ توڑنا ہوتا ہے نا وہ ایک غلطی کو جواز بنا کے رشتہ توڑ دیتا ہے۔ ایک سیکنڈ نہیں لگاتا۔ اور ایک بات میں اور کہوں، اگر کسی کو چھوڑنا ہی ہے آپ نے، چھوڑ دیجئے، کوئی بات نہیں، الزام لگا کے نہ چھوڑیے، گندہ نہ کریں، اس کو الزام لگا کے نہ چھوڑیے۔ اور عورت نا بہت محبت کرتی ہے اپنے محرم رشتوں سے، وہ ان سے علیحدہ بھی ہو جاتی ہے، لیکن یاد رکھیے گا عورت اپنی بے عزتی کبھی نہیں بھولتی، چاہے وہ محرم رشتوں کے ہاتھوں کیوں نہ ہو، چاہے باپ ہو، بھائی ہو، شوہر ہو، بیٹا ہو، عورت بے عزتی نہیں بھولتی۔ تو عورت کو بے عزت کبھی نہیں کیجیے گا۔ آپ کو محبت نہیں ہے نہ صحیح، نہیں چاہیے محبت، نہ الفاظ ہی صحیح۔ تو توڑتے ہیں، یہ وہ ہاں، الفاظ ہوتے ہیں جو توڑتے ہیں۔ مرد کی نظر میں زندگی گزارنے کا معیار کچھ اور ہے، عورت کی نظر میں زندگی گزارنے کا معیار کچھ اور ہے، اور اس میں عورت مرد کی تخصیص نہیں ہے۔ اللہ نے ہمارے، عورت جذباتی زیادہ ہوتی ہے، مرد ذرا تحمل سے طریقے سے چل رہا ہوتا ہے۔ تو بہت سارے مرد کہتے ہیں کہ وہ بیوی جس کے ساتھ 10 سال گزار لیے، 20 سال گزار لیے، بھابھی اب اچھی نہیں لگتی، اب دل چاہتا ہے اس کو ہم چھوڑ دیں۔ تو پہلے تو میں اس کا چہرے ہی دیکھتی تھی، تو پہلے میری کوشش ہوتی تھی کہ میں ان کو روک لوں، میں ان کو کسی طرح اس بات پر قائل کر دوں کہ جس کے ساتھ پوری جوانی گزر گئی، اب جب تمہارے پاس پاور پیسہ آ گیا، اب چھوڑ کر تمہیں کیا ملے گا۔ نہیں قائل کر پائی میں انہیں، نہیں، شاید کوئی کئی کیسوں میں کوئی 2-4 ہوں، یا میرے سامنے تو میرے لحاظ میں، مروت میں، یا شاید میرے بولنے میں اللہ نے کوئی تاثیر رکھی ہو، وقتی طور پہ مان بھی جائیں، بس شیلٹر سے باہر قدم نکلتے ہی وہ پھر وہی ہو جاتے ہیں جیسے وہ ہیں۔ تو پھر میں نے اپنے الفاظ کو، اپنی اسٹریٹجی کو بدلتی جاتی ہوں، جیسے زمانہ تیزی سے بدل رہا ہے، اتنی تیز رفتار تو میں نہیں ہوں، لیکن تھوڑا تھوڑا بدلتی جاتی ہوں۔ جب میں نے یہ بات سمجھ لی نا کہ جس نے اس کے ساتھ نہیں رہنا، جس نے رشتہ توڑنا ہی توڑنا ہے، تو پھر میں کہتی ہوں پھر اس قصے کو یا اس داستان کو اچھا سا موڑ دے کے چھوڑ دو۔ پھر میں اس طرف آ گئی، پہلے میں جوڑنے پہ بات کرتی تھی، اب میں یہ کہتی ہوں کہ بے عزت کر کے نہیں چھوڑو، اس کو رسوا کر کے نہیں چھوڑو، اس کو بے آسرا کر کے نہیں چھوڑو۔ جیسے اللہ کے بھی حکم ہے کہ تم نے اگر طلاق دینی ہے یا علیحدگی کرنی ہے تو اس کو عزت کے ساتھ دے لے کے رخصت کرو۔ تو اب میں اس طرف قائل کرتی ہوں لوگوں کو، کیونکہ اتنی زیادہ نفس کی غلامی ہو گئی ہے، اتنی زیادہ نفس کی غلامی ہو گئی ہے کہ آپ لاکھ اللہ کا خوف دلا دیجئے، آخرت کا، قبر کا، اب نفس کے آگے کچھ نظر نہیں آتا۔ ہماری یہ جو نئی نسل ہے، لڑکے لڑکیاں سب، ہماری یوتھ، اس کو اب نفس کے آگے چیزیں اس طرح نظر نہیں آ رہی، اور ہم قصوروار ہیں۔
دنیا کا سب سے حسین رشتہ جو میں نے اپنی زندگی میں, اللہ تعالیٰ سالم صاحب کو زندگی سے دے, میں تو حسین ترین رشتہ اپنی زندگی کا گزار رہی ہوں, کیونکہ یہاں میرا بیٹھنا, کانفیڈنس سے بات کرنا, اس میں سالم صاحب کا بہت بڑا حصہ ہے کہ میرا ایک بیٹر ہاف, میری ایک بیک بون ان کی وجہ سے بہت زیادہ مضبوط ہے. لیکن میں ان عورتوں کو دیکھتی ہوں جو بولتے ہوئے بھی گھبراتی ہیں, ڈرتی ہیں کہ ان کے پیچھے کوئی نہیں ہوتا. ان کا جملہ جیسے سوشل میڈیا میں نکلتا ہے, گھومتا ہے, تو ان کے لیے عذاب بن جاتا ہے. وہ کوئی بھی عورت ہو سکتی ہے, میں نے بڑی بڑی پاورفل عورتوں کو دیکھا ہے کہ معاشرہ کیسے ان کو تنقید کا نشانہ بناتا ہے. تو اتنا حسین رشتہ جو میاں بیوی کا رشتہ ہے, لباس ہے, سب سے زیادہ میرے معاشرے میں اگر اس وقت کسی کو بے عزت کیا جا رہا ہے تو اس رشتے کو بے عزت کیا جا رہا ہے. چاہے اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے, عامر لیاقت بھائی کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اللہ سب چیزیں اللہ جانے اور ان کا بندہ جانے, ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں. لیکن شادیوں کا جو ایک سلسلہ ہم نے ان کی زندگی میں دیکھا, ہم نے عالم آن لائن میں دیکھا تھا کہ مذہب کس طرح سے مطلب دو الگ الگ شیعہ سنی بیٹھ کے ہم کتنے پیار سے بات کر سکتے ہیں, ایک فیصلہ کر سکتے ہیں, ان کی عزت سب کچھ. لیکن یہ جو ایک رشتہ تھا نا, شادی کا رشتہ, وہ ہوتے بڑے عرصے تو چٹپٹی خبریں, پھر ہوتے کیا انجام ہم نے دیکھا, کتنا ہمیں دکھ ہوا. پھر دعا زہرا کا ہم نے دیکھا. ہم کیا کمپیریزن کریں, اتنا بڑا نام, اتنا بڑا مذہب پہ, دین پر بات کرنے والا, عبور رکھنے والا انسان, اور ایک چاہے 14 سال کی ہے یا 18 سال کی ہے, مجھے اس کی عمر سے کیا لینا دینا, مجھے تو بچی ہے, مجھے دکھ دونوں طرح ہے. وہ بچی, ادھر بھی نکاح کی کہانی ہے, ادھر بھی نکاح کی کہانی ہے, ادھر بھی گھر برباد ہوا ہے, ادھر اللہ تعالیٰ گھر کو آباد رکھے. دعا ہے کہ آباد رکھے. لیکن جو کچھ دعا زہرا کے ساتھ ہوا, یہ جس کیس میں ہوا, میرے ملک کی اور بچیاں اس راستے پہ نہ جائیں, ماں باپ کو اس طرح دکھ نہ اٹھانا پڑے کہ بچی اپنی ماں سے مل نہ سکے. میں تو جو اچھی عمر کی بچیاں ہوتی ہیں اور ماں باپ خود ان کو رخصت کرتے ہیں, انہیں بھی ہمیشہ کہتی ہوں کہ اپنے سسرال کی باتیں میکے میں نہ کرنا, لیکن میکے کی مضبوطی, میکے کی بڑائی اپنے سسرال میں بارہا کرنا, ضرور کرنی کہ میری ماں میرے ساتھ ہے, میرا باپ میرے ساتھ ہے. یہ بات, کیونکہ جہاں آپ سسرال میں جاتے ہیں انون لوگ ہیں, آپ کو کیا معلوم وہ آپ کے ساتھ کیا سلوک کریں, آپ کو نہیں معلوم ان کی نیت کیا ہے. سب لوگ اچھے نہیں ہوتے, شادی تو ضرور کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سب کے گھر آباد کرے, لیکن کانشیس رہنا چاہیے نا. آج کا جو دور جا رہا ہے, تو آپ کو کون سنبھال کے چلے گا, آپ کے ماں باپ, آپ کے سارے لوگ. یہ جو کورٹ میرجز ہو رہی ہیں, اتنی ٹوٹ کے بچیاں میرے پاس آ رہی ہیں شیلٹر ہوم میں. کورٹ میرج کو, میں پسند کی شادی کو پسند کرتی ہوں. شادی تو ہوتی ہی وہ ہے جس میں پسند شامل ہونی چاہیے, اس کے بغیر تو وہ شادی نہیں, آپ کے اوپر ذمہ داری مسلط ہوتی ہے. لیکن کورٹ میرج کے رجحان کو نہیں بڑھائیے. کورٹ میرج کا رجحان بڑھے گا تو فیملی سسٹم کمزور پڑ جائے گا. دیکھیے, ایک اولاد, چاہے بیٹا ہے یا بیٹی ہے, اگر آپ اس کو پالتے ہیں پوستے ہیں, وہ جوان ہوتے کہے گا بھئی میری مرضی ہے, میں چاہے نکاح کروں, میں چاہے گھر چھوڑ کر چل جاؤں, میں کچھ بھی کر لوں. تو کیا ماں باپ یہ سوچنے پر مجبور نہیں ہو جائیں گے, ساری جوانی لگائی ان پر, کما کر کھلایا ان کو, اپنے آپ کو جگایا, ان کو سلایا, ان کو ہنسایا, خود کو رلایا, تو کیا اس کا اینڈ یہ ہے؟ ماں باپ بد دعا نہیں دیتے, ماں باپ ساتھ نہیں چھوڑتے, لیکن ماں باپ کا دل مرجھا جاتا ہے. اور ہوتا کیا ہے, جو ابھی کی نسل ہے نا ماں باپ کی, وہ تو دعائیں بھی دیتے رہیں گے, پیچھے بھی جیسے دعا زہرا کے ماں باپ جا رہے ہیں وہ سب کچھ کریں گے, لیکن ان کا حال دیکھ کے جو اور ماں باپ آئیں گے پیچھے, وہ اس طرح نہیں کریں گے. وہ اگر یہاں غلط رزلٹ دیکھیں گے تو ان کی سوچ بدلنا شروع ہو جائے گی, تو دوسری نسل کے بعد آپ ماں باپ کو کھونے لگیں گے. آج جو کیسز ہو رہے ہیں, آج سے 10 سال بعد آپ ان کے ریزلٹس دیکھیے گا. جب سوشل میڈیا آیا, سوشل میڈیا سے پہلے نائٹ پیکیجز عام ہوئے تھے. نائٹ پیکیجز پہ اگر میرے پروگرامز کہیں ملیں, آپ کو نکال کر دیکھیے گا کس طرح سے نہیں بات کی ہم نے. اور میں ایک بہت معمولی سے انسان ہوں, اگر میں نے اتنی بات کی ہے تو میرے ملک میں تو بڑے بڑے مفکر ہیں, میرے ملک میں تو دانشور ہیں, لکھاری ہیں, شاعر ہیں, ادیب ہیں, ڈرامہ لکھنے والے ہیں, وہ بھی تو بولتے ہوں گے. اگر نہیں بولے تو کیوں نہیں بولے, اور اگر بولے تو سنا کیوں نہیں گیا. آج تم نے نائٹ پیکیجز کھول کے پہلے عادی کیا یوتھ کو کہ رات بھر جاگ کے چھپ کے باتیں کرو ان سے, جن سے ایک جملہ نہ بولنا, آپ کو نہیں بولنا چاہیے ایک جملہ بھی, جن سے فاصلہ کرنا چاہیے, ان سے قربتیں, جن سے قربتیں ہونی چاہیے گھر والوں سے, ان سے فاصلے, اور جن سے فاصلے ہونے چاہیے ان سے قربتیں, وہ بھی رات کی تنہائیوں میں. جب اللہ کہتا ہے کہ جب رات ہوتی ہے تو دنیا شر میں چلی جاتی ہے, جب سورج طلوع ہوتا ہے تو دنیا خیر میں آتی ہے, اور ہم پورا دن سو کے کاروبار بھی شروع کرتے ہیں تو رات کو شروع کرتے ہیں, یا ہم 12 بجے کے بعد شروع کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں برکت نہیں ہو رہی. بہادر شاہ ظفر کے دور میں جب ختم ہو گئی وہ سلطنت, ختم ہو گیا وہ نام مسلمانوں کا, جب انگریز
दोपहर का खाना खाते थे, लंच टाइम होता था तो बहादुर शाह जफर के महल में उस वक्त नाश्ते की बात हुआ करती थी, और वो उस वक्त तक अपना सारा काम, जब तुलू हुआ था सूरज, उन्होंने ख़त्म कर लिया होता था दोपहर तक, और हम अपना सूरज उस वक्त तुलू करते थे। मुसलमान कभी इस तरह कामयाब नहीं हो पाएगा ये सोच के कि क्योंकि मैं मुसलमान हूँ, अल्लाह ताला मुझे बहुत प्यार करता है तो अल्लाह ताला मुझे उरूज देगा। ऐसा नहीं होगा। उरूज तो अल्लाह उसी को देगा जो अल्लाह के तरीक़ेकार पर चलेगा। अगर वो नॉन मुस्लिम चलेगा, उरूज नॉन मुस्लिम को मिलेगा, मुस्लिम चलेगा, उरूज उसको। क़यामत में, आखिरत में, कब्र में वो हम है और हमारा मज़हब है, हमारा अक़ीदा है कि हमारी हर चीज़ में पूछ होगी। हाँ, लेकिन हम ये कहें अल्लाह को कि अल्लाह वो सुबह से दोपहर तक वो काम कर रहे थे लेकिन उन्हें नहीं आप नवाजिएगा, आप हमें नवाजिएगा, क्योंकि हम नमाज तो पढ़ते नहीं हैं, रात भर तो शायरी होती थी, सारे सिलसिले होते थे महलों में, लेकिन क्योंकि हम मुसलमान हैं तो हमें उरूज दे दीजिए। नहीं मिलेगा ऐसे उरूज, हम अपने आप को धोखा दे रहे हैं। और एक आखिरी चीज़ मेरे मुल्क में रह गई थी, रिश्तों की मजबूती। कुछ भी था, हम माँ को यहाँ बिठाते हैं, दूसरों की माँ को आज भी बिठाते हैं। देखिए अभी भी सब कुछ ऐसा नहीं हुआ कि खुदा न खास्ता ख़त्म हो गया, लेकिन बहुत तेज़ी से हम जवाल की तरफ हैं। कारोबार में हम बेईमान, सही बात है, ठीक है, 100%। और याद रखिएगा कि जब हम कारोबार में बेईमान हुए ना, हराम कमाया और हराम खाया, आपको जब हमारे जिस्म में हराम जाता है तो हमारे सारे अमाल हराम हो जाते हैं। फिर उस हराम कमाई से हमारे जिस्म में इतनी हमारी नेगेटिविटी भर गई। पूरी दुनिया अगर साइंटिफिकली आप लीजिए तो सिर्फ खेल है एनर्जी का, दुनिया में और कुछ भी नहीं है, एनर्जी है। आप देखिए ना, जिस्म तो साकित हो जाता है, रूह निकल जाती है, तो रूह क्या है? रूह यकीनन कोई एनर्जी है जो जिस्म से निकल जाती है, और रूह नहीं मरती। एनर्जी तो चाहे आप वो काइनेटिक थ्योरी ले लीजिए, आप वो पोटेंशियल ले लीजिए, आप आइंस्टाइन की थ्योरी ले लीजिए, एनर्जी जो है वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है, कन्वर्जन है। एनर्जी तो जो रब ने पैदा कर दी सो इस कायनात में हमेशा रहेगी। तो हम जो जो काम करते हैं एनर्जी से वाबस्ता है। नेगेटिविटी खाते हैं, नेगेटिविटी सोचते हैं, नेगेटिविटी बोलते हैं, और वो लोग जो ये नहीं करते उनसे मुकाबले कर रहे हैं। देखिए दुनिया में तो उनकी जीत इसीलिए है कि वो अल्लाह को नहीं मानते लेकिन अल्लाह की मानते हैं। हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की नहीं मानते। वो किताब जो हमारी है, बड़े फ़ख्र से कहते हैं हमारी है, हम बहुत प्यार से कहते हैं कि हमारी है, लेकिन रुखसती के वक्त सर के ऊपर है, घर में सबसे ऊंची वाली शेल्फ पे है, लेकिन वो किताब नहीं है, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। ना पढ़ा ना समझा, जिन्हें पढ़ने की ज़रूरत नहीं थी उन्होंने पढ़ भी लिया, उसको इम्प्लीमेंट भी कर दिया, और हम उसको समझे कि क्योंकि हमारी किताब है ना, ये बिल्कुल हम वो काम करें। एग्जाम्स होते थे ना, तो किताब खोली और बड़ी अच्छी मोटी वाली लाइब्रेरी से हम बुक लेकर आए थे, बड़ी अच्छी वाली, और अगर हम लेटे में ये ड्रामा भी देख रहे हैं तो किताब हमने यूँ सीने पे रखी होती थी और हम फील ये कर रहे होते थे किताब अंदर जा रही है, पढ़ रहे हैं और किताब अंदर हमारे कुछ नहीं जाता था। जब एग्जामिनेशन रूम में हम बैठते थे तो हमें पता चलता था कि यहाँ पर जितनी पढ़ी थी वही याद है, जो सिर्फ सीने पे रख ली थी वो अंदर कुछ नहीं गया था। सही बात है। यहाँ पे कॉल ले लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं नाज़िया हसन बात कर रही हूँ। जी बेटा, क्या बोलना चाहेंगी? मैं ये कहूँगी कि मुझे 9 साल हो गए हैं कि मुझे अल्लाह की तरफ से औलाद नसीब नहीं हुई, तो मैं एडॉप्ट करना चाहती हूँ और आपकी इसमें मुझे मदद चाहिए, और इस वजह से मैंने कॉल की है। अच्छा, ठीक है, आपका कॉन्टैक्ट नंबर? बिल्कुल कर लें, और हमारे पास से एडॉप्शन होती है, उसको मैं आपको सिंपल प्रोसीजर बता दूं, ये तो बेशक नंबर भी अपना ना दें। सिविक सेंटर पर सारिमबनी ट्रस्ट है, वहाँ जाके अपनी एक CV, अपनी एप्लीकेशन, अपनी जो भी इनकी डिटेल्स हैं वो यहाँ पे दे दें, और फिर वहीं से ये पूछ लेंगी कि क्या प्रोसीजर है, किस तरह। मोटा अगर मैं इनको बता दूं कि शादी को 10 साल का अरसा होना चाहिए, और ये बे औलाद ही, मतलब मेडिकली अनफिट हैं, तो ये एडॉप्शन की तरफ जाएं, और इससे पहले ना कोई अडॉप्ट किया हो ना इसके बाद, यानी अपने घर में बहुत सारे लोगों का ना वो करें, और बच्चे का जो भी बेहतर फ्यूचर होगा वो सब चीज़ें देखी जाएंगी। और ये जितनी भी मैं आपको शराइत बता रही हूँ वो इसी वजह से हैं कि बच्चे की बेटरमेंट होनी चाहिए। जैसे शादी को 10 साल इसलिए ताकि मियाँ बीवी की बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग हो, ऐसा ना हो कि बच्चा भी मिल जाए उसका मियाँ बीवी ही साथ ना रहे, खुदा ना खास्ता। तो वो इस तरह की चीज़ें देखने के लिए, तो ये जितनी चीज़ें हैं वो उस बच्चे की बेहतरी के लिए हैं। और मेडिकली अनफिट, क्योंकि अल्लाह ताला हमारे दिलों को बहुत वसत दे कि हम अगर अपनी औलाद पैदा हो जाए तो अडॉप्टेड या उस बच्चे को भी हम लें, लेकिन हम तो अपने माशरे में देख रहे हैं कि भाई का बच्चा भी बुरा लगने लगता है अपने बच्चों के आगे, या अपनी ख़ानदान के भी बच्चों के साथ। हम
हमारी नेचर में ना मुकाबलेबाजी बहुत आ गई है और हम थोड़े सेल्फ सेंटर्ड, तो ये जितनी भी 2-3 चीज़ें रखी हैं, अगर बहन मेरी सुन रही हैं तो इस वजह से हैं। बाकी अगर कोई एक आध चीज़ वो आ जाएंगी, वहाँ उन्हें डिटेल मिल जाएगी, अपनी वो सारी एप्लीकेशन में अपना नंबर और सब चीज़ें वो दे दें। चले, मूंखे उम्मीद आहे त तव्हांखे तव्हांजे सवाल जो जवाब मिली वियो हूंदो, तव्हां हिननि खे बिल्कुलु कॉन्टेक्ट करे सघो था, इंशाल्लाह अल्लाह साईं बेहतर कंदो। थैंक यू सो मच मैम, आप आई और आपसे आज बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई और मुझे उम्मीद है कि हमारे जो भी भाई बहन देख रहे हैं उनके आज थोड़े से तो दिमाग जहन खुले होंगे। प्रोग्राम अच्छा आपका मुझे इस हवाले से लगा, इंतहाई क्रिटिकल केसेस होते हैं, ठीक है, और उसमें बात करने का मौका, जाहिर है आजकल बड़ी जल्दी जल्दी फ्लेवर बदलता है, फास्ट दुनिया है ना, अब तो नॉवल भी 100 लफ्ज़ों के होते हैं, पहले 100 पेज से ज़्यादा होते थे। तो इतनी बड़ी बात 2 मिनट में करनी आसान नहीं होती। आपके प्लेटफॉर्म पे मुझे मज़ा ये आया कि अगर बात बड़ी थी तो बात करने का वक्त भी था। तो ये आपने बहुत अच्छा, आज के फास्ट दौर में जो आपने प्लेटफॉर्म रखा है वो बहुत अच्छा। थैंक यू सो मच। कोई मैसेज आप देना चाहेंगी? मोहब्बतें बांटिए, नफ़रतें ख़त्म कीजिए और अपने रिश्तों को नहीं छोड़िए। इन रिश्तों को हमने पकड़कर वापस लाना है, हमारी ताकत है ये। और दुनिया से मुकाबला प्लीज़ रिश्तों में मत कीजिए। वेस्ट की तकलीद आप उनकी टेक्नोलॉजी में कर लीजिए, साइंस में कर लीजिए, उनके सच बोलने पे कर लीजिए, और चीज़ों में ना करें। रिश्तों में उनको मत फॉलो कीजिए, वो हमसे बहुत पीछे हैं उसमें। कम से कम जो चीज़ हमें अच्छी है उसको तो एंजॉय करें, उसको तो ओन करें। और मियाँ बीवी का रिश्ता टॉप ऑफ द लिस्ट है, इस रिश्ते को अच्छे से चलाइए। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच शोभी भाई। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। जी व्यूवर्स, उम्मीद आहे त तव्हांखे जो शो पसंदि आयो हूंदो ऐं इहो ई चवणु चाहींदसि, जीअं आलिया मैम चयो त रिश्तनि जी क़दुरु कयो। घटि रिश्ता हूंदा आहिनि, स्पेशली जेके माउ पीउ जा, भाउ भेण जा ऐं जेके मुड़ुस वारो जेको रिश्तो हूंदो आहे न, इन्हनि जी क़दुरु कयो। इन्हनि जी क़दुरु कंदा त तव्हां ज़िंदगी में सुकून सां ऐं आज़ादी सां घुमी सघो था। ऐं पंहिंजी ॿारनि जी हिफ़ाज़त कयो, पंहिंजी नियाणियुनि जी हिफ़ाज़त कयो। सो इंशाल्लाह सुभाणे तव्हां सां मिलंदासीं। तेसीं ताईं मूंखे मुंहिंजी पूरी टीम खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।